आजमाइश देखो फिर से आया है, इल्म की शम्मा लिए फिर जगमगाया है, ज़हनी आजमाइश देखो फिर से आया है, की शम्मा लिए फिर जगमगाया है, ज़हनी आजमाइश देखो फिर से आया है। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातिमिन नबिय्यीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे प्यारे इस्लामी भाइयों और मदनी चैनल के नाजरीन, मदनी चैनल का सिलसिला ज़हनी आजमाइश सीजन 15 आगे बढ़ता जा रहा है। रोज मुकाबले और उसके अंदर जबरदस्त सवाल और जवाब और इल्म दीन के खजाने। अल्हम्दुलिल्लाह आज छठा एपिसोड है, छठी किस्त है, गोया छठी टीम ऐसी होगी जो आगे के लिए क्वालिफाई कर जाएगी। आज उम्मीद है कि बड़ा जबरदस्त मुकाबला होगा क्योंकि आज हमारे साथ दो शहरों की टीमें हैं। पंजाब के शहर भलवाल से बहुत दूर से ट्रेवल करके आज हमारे पास आए हैं और आज हमारे साथ मेजबान शहर यानी कराची की टीम है। आज मुकाबला है भलवाल और कराची वालों के दरमियान। देखना यह है ये तलबा कैसी तैयारी करके आए हैं, सवालों जवाब होंगे और हमें भी घर बैठे बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। और हाँ, हमें आपसे भी सवाल करने हैं और आपने भी घर बैठे जवाब देकर इनामात और तबर्रुकात हासिल करने हैं। बड़ी तादाद में यहाँ भी आशिकाने रसूल मौजूद हैं। मुकाबले को लेकर आगे चलते हैं। गुजारिश है मेरी दोनों टीमों से कि आइए और अपनी जगह आकर तशरीफ रखिए। जी आजमाइश देखो फिर से आया है, इल्म की शम्मा लिए फिर जगमगाया है, ज़हनी आजमाइश देखो फिर से। मेरी दाईं तरफ भलवाल के इस्लामी भाई हैं, मेरी बाईं तरफ कराची की टीम है। दोनों टीमों से तारुफ भी हासिल करना है और फिर इंशाअल्लाह सिलसिले को लेकर आगे भी चलना है। मगर कल जो सिलसिला हुआ, शानदार सिलसिला हुआ, आखिरी सेगमेंट में जाकर बड़े अनोखे अंदाज में सिलसिले का फैसला हुआ। आइए दिखाते हैं ज़हनी आजमाइश सीजन 15 का पांचवा मुकाबला किस टीम ने जीता, मगर कैसे जीता। मदनी चैनल का सिलसिला ज़हनी आजमाइश सीजन 15 एक बार फिर बराह रास्त आपके साथ 3 दिन की गैर हाजिरी के बाद शामिल है। अच्छे अखलाक के सबब किस दर्जे को पा लेता है? हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बंदा हुस्न अखलाक की वजह से सख्त गर्मियों में रोजा रखने वाले और तहज्जुद गुजार के दर्जे को पा लेता है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। इतना अजब बुलंदी ये जन्नत पे किस लिए? देखा नहीं कि भीख किस ऊंचे घर की है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। यही है ज़हनी आजमाइश, कभी इधर कभी उधर और दिल की सांसें इधर उधर। दुनिया की पहली कश्ती हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने बनाई। गलत। सही बुखारी और सही मुस्लिम को सहीहैन कहते हैं। सही। पाकिस्तान का कौमी मशरूब गन्ने का रस है। सही। पाकिस्तान का कौमी फल किन्नू है। जल्दी कीजिए। इमाम ज़ैनुल आबदीन करबला में शहीद नहीं हुए थे। जल्दी करें। सही। जनाब बताइए कितने सही जवाब दिए हैं? पांचों के 5 सही जवाब दे दिए हैं। अनबिलीवेबल। इसका मतलब ये हुआ कि अब 4 सही जवाब दिए डेरा अल्लाह यार वालों ने तो मुकाबला होगा बराबर। 5 के 5 सही जवाब दे दिए तो डेरा अल्लाह यार वाले निकल जाएंगे आगे, और अगर 2 गलतियां कर गए तो फिर डेरा अल्लाह यार वाले बाहर हो सकते हैं। खुलफाए राशिदीन में सिद्दीक अकबर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और फारूक आजम को शेखैन कहा जाता है। सही। सूरह मरियम की पहली आयत में 5 हुरूफ मुक़त्तआत हैं। सही। आयत का लुग़वी माना निशानी है। सही। कुरान पाक में 10 मंजिलें हैं। गलत। सूरह बनी इसराइल की पहली आयत में वाक़े मेराज का जिक्र है। सही। सुभान अल्लाह, 5 के 5 सही जवाब दे दिए हैं। उस्कुरुल्लाह। अनबिलीवेबल। मैं समझा कि आज मुकाबला निकल गया डेरा अल्लाह यार वालों से, मगर इन्होंने कमाल किया। शायद अब तक का सफर मगर अकेले में सबसे शानदार सेगमेंट हुआ और डेरा अल्लाह यार वाले आगे बढ़ गए और 1 नंबर से सिर्फ आगे बढ़े। सच्ची बात यह है दोनों टीमें शानदार हैं। नवाब शाह वालों को दिल छोटा नहीं करना, फिर मौका मिलेगा, उसमें आप अच्छी तैयारी करके आइएगा।
जनाब बिल्कुल आखिरी सवाल व जवाब पर 5 के 5 सही जवाब देकर नवाब शाह वाले आगे बढ़े और ये बड़ा कमाल का, बल्कि डेरा अल्लाह यार वाले आगे बढ़े और नवाब शाह वाले पीछे रह गए। इसी का नाम ज़हनी आजमाइश है। आज देखना है कराची या भलवाल। आप भी हमारी क्विज़ एप्लीकेशन पर जाकर अपनी राय दे सकते हैं। अगर अभी तक क्विज़ एप्लीकेशन डाउनलोड नहीं की तो डाउनलोड कर लें और वहाँ जाकर राय दें। आपकी राय क्या है? आप क्या समझते हैं आज कराची वाले मुकाबला जीतेंगे या भलवाल वाले? एक सवाल भी आपसे क्विज़ एप्लीकेशन पर किया जाता है। अब वो सवाल मैं पढ़ने जा रहा हूँ। सूरह कहफ कुरान पाक के किस पारे से शुरू होती है? 4 ऑप्शंस आप स्क्रीन पर देखेंगे अपनी एप्लीकेशन अगर आपके पास डाउनलोड हो चुकी है। ऑप्शन नंबर 1 है 15वें पारे, सेकंड 16 पारे, तीसरा ऑप्शन है 17वें पारे या 14, चौथा ऑप्शन है 18वें पारे। सही जवाब आप वहां जाकर दे सकते हैं। एक सवाल अब नाजरीन से करते हैं जिसका जवाब नाजरीन हमें प्रोग्राम के आखिर तक SMS के जरिए जवाब करके देते हैं, फिर हम कुरान दाजी करते हैं। सवाल ये उम्मुल मोमिनीन हज़रत सौदा रदी अल्लाह तआला अन्हा की कब्र मुबारक कहाँ है? इसका जवाब आपने देना है। और पिछले प्रोग्राम में हमने एक सवाल किया था, प्रोग्राम में वो सवाल हम आपके लिए करके गए थे जिसका जवाब आज हम आपको जवाब भी बताएंगे और इंशाल्लाह कुरान दाजी भी होगी। और आज कुरान दाजी बड़े मुबारक हाथों से होगी, वो किन के हाथों से होगी वो भी इंशाल्लाह हम आपको बताएंगे। जी शफीक भाई। जी, सवाल ये था कि उम्मुल मोमिनीन हज़रत हफ्सा रदी अल्लाह ताला अन्हा किस सहाबी रसूल रदी अल्लाह ताला अन्हु की शहज़ादी हैं? तो जवाब है हज़रत उमर रदी अल्लाह ताला अन्हु। हमारे पास जो जवाबात है उनमें से चंद नाम पेश कर देता हूँ। मास्टर अबू हुर मोहम्मद उमर हयात अत्तारी मुल्तान, बिनते बनियामीन अत्तारिया उम्मे जरीर सफ़ील, रज़ा अत्तारी बिनते अंजुम सादकाबाद, मोहम्मद मुजम्मिल असलम कराची, महमूद अली अब्बास बिनते कलीमुल्लाह अत्तारिया बिनते तारिक शेखुपुरा, बिनते शौकत अली हाला, मोहम्मद यूनुस बिन गुलाम कादिर कोयटा। इनके दरमियान इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल कुरानदाजी होगी। आइए देखते हैं मदनी चैनल के नाजरीन किन के हाथों से कुरानदाजी हो रही। जी माशाअल्लाह माशाअल्लाह। हाजी उसैद रज़ा आज हमारे सिलसिले में आए माशाअल्लाह। क़िबला अमीर अहले सुन्नत के होते हैं माशाअल्लाह। जी सफ़ील। माशाअल्लाह सफ़ील भाई है, इनका तोहफ़ा निकला है। और आज चूँकि हमारे हाजी उसैद ने कुरानदादी की तो इंशाअल्लाह आज जिनका नाम निकला उन्हें हम बगदादी तस्बीह भी पेश करेंगे इंशाअल्लाह। सुभान अल्लाह। चलिए जनाब नाजरीन आपको बताते हैं आज का मुकाबला किन किन सेगमेंट्स पर मुश्तमिल है। आजमाइश देखो फिर से इल्म नूर है इश्क के बोल, इल्म नूर है इश्क के बोल, आखिर दुरुस्त क्या है? गुलदस्ता हदीस, कुरान पाक में मज़कूर हैवानात, सफ़र है मगर अकेले। मगर अभी हमने तारुफ हासिल करना है। दाईं तरफ भलवाल के इस्लामी भाई अपना नाम बताएंगे, अपने काम भी बताएंगे और साथ साथ फिर हम देखेंगे कि भलवाल की सिलेक्शन हुई तो कैसे हुई। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम बिलाल उमर अत्तारी है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं मरकज़ी जामिअतुल मदीना फैज़ान मदीना अली टाउन सरगोदा में 6 ईयर का स्टूडेंट हूँ माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। माशाअल्लाह। और जामिअतुल मदीना में पढ़ते हैं। जी अगले इस्लाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद आतिफ तारी बिन सैफुल्लाह है। अल्हम्दुलिल्लाह मैं जामिअतुल मदीना के 2nd ईयर में पढ़ता हूँ और मेरी सिलेक्शन भलवाल में हुई। जी माशाअल्लाह। तीसरे इस्लामी भाई। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वालेकुम वबरकातुहू। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद नौमान तारी बिन मोहम्मद रियाज, मैं जामिअतुल मदीना फैज़ान मदीना भलवाल में दर्जा खामिसा का तालिब इल्म। माशाअल्लाह। तीनों इस्लामी भाई हमारे दरमियान हैं। नाजरीन आइए देखते हैं भलवाल में होने वाले ऑडिशन के कुछ मनाज़िर। मदनी चैनल के नाजरीन मौजूद हैं इस वक्त सरगोदा के शहर तहसील भलवाल के अंदर। ये रास्ता है इल्म का, चलो ये रास्ता चले, ये जन्नतों का रास्ता है, रब की ये रिज़ा चले। हराम लुकमे की नहूसत क्या है? हराम लुकमा जब आदमी के पेट के अंदर जाता है तो उस पर ज़मीन व आसमान के तमाम फरिश्ते लानत करते हैं जब तक वो लुकमा उसके पेट में रहता है, और अगर इसी हालत में मर गया तो उसके लिए जहन्नम उसका ठिकाना होगा। खा के गश में गिर जाता फिर तड़प के मर जाता। काश गुंबदे खजरा पर निगाह पड़ते ही खा के गश में गिर जाता फिर तड़प के मर जाता। काश पाँव के बदले सर के बल अगर जाता। बेधड़क मदीने में दाखिला हुआ तेरा, काश पाँव के बदले सर के बल अगर जाता।
जी जनाब, आपने देखा कि माशाल्लाह भलवाल की टीम कैसे सेलेक्ट हुई। कराची मदनी के इस्लामी भाइयों से तारुफ लेते हैं जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम मोहम्मद हसनैन कादरी है और मेरे वालिद साहब का नाम मुनव्वर अली है। जामिअतुल मदीना फैज़ान ज़िया मदीना ब्रिक कॉलोनी नंबर 4 में दर्जा सादिसा 6 ईयर का तालिब इल्म। माशाल्लाह जी। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम नौमान अली अत्तारी बिन कुर्बान अली अत्तारी है और मैं मरकज़ी जामिअतुल मदीना आलमी मदनी मरकज़ फैज़ान मदीना कराची में 7th ईयर का स्टूडेंट हूँ। माशाल्लाह जी। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वालेकुम वबरकातुहू। अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम मोहम्मद आसिफ मकानी है और मेरे वालिद साहब का नाम मोहम्मद अनवर मकानी है। मैं बाय प्रोफेशन एक बैंकर हूँ और इसके साथ दावा इस्लामी प्रोफेशनल फोरम का एग्जीक्यूटिव मेंबर का कमेटी मेंबर भी हूँ मैं। माशाल्लाह। आपको कैसे एज अ बैंकर आपका जहन बन गया ज़हनी आजमाइश के लिए? मैं ऑलमोस्ट पिछले 15 सीजन जो है सारे देखे मैंने। अच्छा। और जब भी वो देखता था तो एक तमन्ना होती थी कि काश कभी मैं भी इसका पार्ट हूँ। तो 2 साल से ट्राई कर रहा था। लास्ट ईयर अल्हम्दुलिल्लाह इस ईयर मेरा जो है नंबर लग गया और मैं ऑडिशन में सिलेक्शन हो गई। क्या बात है जनाब। क्योंकि ज़हनी आजमाइश और मदनी चैनल और दावत इस्लामी ये किसी एक शोबे की, किसी एक तबके की नहीं, ये तमाम आशिकान रसूल के लिए है। तो माशाल्लाह मुख्तलिफ तबकात से, मुख्तलिफ बिजनेस से, मुख्तलिफ जॉब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग आते हैं और हमारे साथ ज़हनी आजमाइश का ऑडिशन देते हैं। तो हमारे आसिफ भाई जो है वो सेलेक्ट हुए। आइए देखते हैं कराची के ऑडिशन के कुछ मनाज़िर। पहले मरहले का वक्त मुकम्मल हो चुका। नमाज़े जनाजा गायबाना हो सकती है? नहीं, उसके लिए मैयत का मौजूद होना ज़रूरी है और बेहतर ये है कि इमाम मैयत के सीने के पास खड़ा रहे। हाजियों आओ शहंशाह का रोज़ा देखो। काबा तो देख चुके, काबे का काबा देखो। जनाब, कराची के इस्लाम भाई सेलेक्ट हो चुके हैं। अब बारी है मुकाबले की। सिलेक्शन और ऑडिशन और चीज़ है, लाइव सिलसिला और चीज़ है। यहाँ तैयारी और तरह की रिक्वायर्ड है और वक्त के अंदर जवाब भी ज़रूरी है। बाज़ औक़ात सवाल का जवाब आता है मगर सामने कैमरा हो तो बंदा भूल जाता है। आज देखना यह है कि कैसी तैयारी है और कौन सी टीम आगे जाती है। शुरू करते हैं पहला राउंड जिसका नाम है इल्म नूर है। जनाब, पहला सवाल करेंगे भलवाल वालों से। ये बताइए, जो औलाद अपने वालिदैन को जिंदगी में राजी ना कर सके वो उनकी वफात के बाद कौन सा ऐसा अमल करे जिससे उसके वालिदैन उससे राजी हो जाएं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिसके वालिदैन हालत नाराज़ी में फ़ौत हो गए, जो उन्हें नाफरमानी करता था, तो अब इसको चाहे कि उनके लिए दुआ इस्तिग़फ़ार करता रहे, क्योंकि फ़ौत शुदगान के लिए इस्तिग़फ़ार से बड़ा कोई तोहफ़ा नहीं। हुज़ूर सरवर दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसके वालिदैन दोनों कोई एक फ़ौत हो गया हो, ये उनकी नाफरमानी करता था, तो अब इसको चाहे कि हमेशा उनके लिए इस्तिग़फ़ार करता रहे, यहाँ तक कि अल्लाह पाक इसको नेकोकार लिख देता है। क्या बात है, कितना खूबसूरत मज़हब है हमारा। वैसे तो ज़िंदगी में भी वालिदैन की खूब खिदमत करनी है, लेकिन अगर वो अपने वालिदैन को ज़िंदगी में राज़ी ना कर सका, उनके दुनिया से जाने के बाद उसे ये ख्याल आया, उसे एहसास हुआ कि मुझसे गलती हुई है, मगर अब कैसे राज़ी कर सके। तो सुब्हान अल्लाह, नबी पाक अलैहिस्सलाम की हदीस सुने कि किसी के माँ बाप दोनों या एक का इंतकाल हो गया और ये उनकी नाफरमानी करता था, अब उनके लिए हमेशा इस्तिग़फ़ार करता रहता है, यहाँ तक कि अल्लाह पाक उसको नेकूकार लिख देता है। तो अपने माँ बाप के लिए इसाले सवाब करते रहें, दुआएं करते रहें, उनके लिए सदका जारिया वाले काम करते रहें। जवाब दुरुस्त दे दिया है। सवाल है कराची वालों से, हजरत सैयदना अब्दुल्ला महज रज़ियल्लाहु तआला अन्हु कौन हैं? वेरी यूनिक पर्सनैलिटी, बड़ा नया नाम है। ये कौन सी शख्सियत है, इनके बारे में हमें बताइए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत सैयदना अब्दुल्ला महज़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, इनकी वालदा का नाम हज़रत फ़ातिमा सुगरा, जो कि हज़रत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु की बेटी हैं, और उनके वालिद का नाम हज़रत इमाम हसन मुसन्ना हैं, जो कि हज़रत इमाम हसन मुजतबा
रदी अल्लाह ताला अन्हो के बेटे हैं। क्या खूबसूरत ये ख़ानदान है कि इमाम हसन के साहबजादे हज़रत हसन मुसन्ना और इमाम हुसैन की साहबजादी सैयदना फ़ातिमा-तुस-सुग़रा रदी अल्लाह तआला अन्हा, इन दोनों का रिश्ता हुआ और इनके बतन से सुभान अल्लाह जो शख्सियत पैदा हुई सैयदना अब्दुल्ला महज़ रदी अल्लाह तआला अन्हु। जवाब दुरुस्त दे दिया है। यानी सुभान अल्लाह, ज़रा गौर करें कि इनके दादा जान इमाम हसन हैं और इनके नाना जान इमाम हुसैन हैं। सुभान अल्लाह, क्या बात है। जनाब सवाल करेंगे हम अब हमारे भलवाल वालों से, इसी शख्सियत के बारे में सवाल कर लेते हैं कि हज़रत अब्दुल्ला महज़ को महज़ क्यों कहा जाता है रदी अल्लाह तआला अन्हु। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत सैयदना अब्दुल्ला महज़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु दुनिया में वो पहले शख्स हैं जिनके माँ बाप हज़रत सैयदतुना फ़ातिमा-तुज़-ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के औलाद से हैं। आपके वालिद मोहतरम हज़रत सैयदतुना फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पोते और आपकी वालिदा मोहतरमा हज़रत सैयदतुना फ़ातिमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की पोती हैं। क्या बात है। उनके वालिद हज़रत खातून जन्नत बीबी फ़ातिमा के पोते हैं और वालदा बीबी फ़ातिमा रदी अल्लाह तआला अन्हा खातून जन्नत की पोती हैं। क्या ख़ानदान। और मैंने कहा ना, ऐसी शख्सियत ये दुनिया में वाहिद है सुभान अल्लाह जिनको ये कमाल और ये निस्बत हासिल हुई। जवाब दुरुस्त दे दिया है। सवाल है हमारे कराची वालों से, अगर कोई शख्स लगातार 3 या 4 जुम्मा की नमाज छोड़ दे तो क्या वो दायरा इस्लाम से खारिज हो जाएगा? लोगों में ये बड़ा मशहूर है। आइए आज इसका जवाब भी ले लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अगर कोई लगातार 3 जुमे छोड़ देता है तो ये करना उसके लिए सख्त कबीरा गुनाह है, लेकिन इससे वो दायरा इस्लाम से खारिज नहीं होगा। अगरचे कोई सारी ज़िंदगी भी जुमे नहीं पढ़ेगा तो वो दायरा इस्लाम से खारिज नहीं होगा, अलबत्ता ये सख्त कबीरा गुनाह है। जुमा की नमाज छोड़ना माअज़ल्लाह सख्त कबीरा गुनाह है। ऐसा करने में जहन्नम की हकदारी है। लेकिन अगर कोई फ़र्ज़ होने के बावजूद 3 या 4 जुमे की नमाज छोड़ दे या माअज़ल्लाह पूरी ज़िंदगी में कोई भी जुमा ना पढ़े तो वो काफिर नहीं होगा। ऐसे किसी को हम नहीं कह सकते कि वो काफिर हो गया। तो जनाब ये इसका शरई मसला है, मगर याद रहे कि जुमा बहुत ताकीदी फ़र्ज़ है, लाजमी पढ़ना है और सुभान अल्लाह ये तो बरकत वाला दिन है, तो बिल्कुल जुमा नहीं छोड़ना चाहिए। जवाब दुरुस्त दे दिया है। क्या एक वक्त में एक मुरीद के 2 पीर हो सकते हैं? वेरी यूनिक क्वेश्चन। एक पीर के हजारों मुरीद हो सकते हैं, मगर क्या एक मुरीद के 2 पीर हो सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे आका हज़रत इमाम अहले सुन्नत शाह इमाम मोहम्मद रज़ा ख़ान रहमतुल्लाहि ताला अलैह ने इसकी मिसाल यूँ बयान फरमाई है कि जिस तरह एक औरत के बैक वक्त 2 शौहर नहीं हो सकते, तो इसी तरह एक मुरीद के बैक वक्त 2 पीर भी नहीं हो सकते। एक मुरीद के 2 पीर नहीं हो सकते। जवाब दुरुस्त दे दिया है। पहले के दौर में जनाजे में शिरकत करने वालों की हालत क्या हुआ करती थी? ये बड़ा सबक आमोज सवाल है नाज़रीन, इसका जवाब गौर से सुनिएगा। पहले के दौर में हम भी जनाजों में शिरकत करते हैं, मगर पिछले ज़माने में जब लोग जनाजे में शिरकत करते थे उनकी कैफियत क्या होती थी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं कि पहले के दौर में जनाजे में शिरकत करने वालों की ये हालत होती थी कि हर कोई अपने मुंह पर कपड़ा डाले रो रहा होता था, और अगर कोई अजनबी ताज़ियत करना चाहता तो उसको पता नहीं चलता था कि वो किससे ताज़ियत करे। अल्लाह अकबर। और ये रोते इसलिए थे, उनको ऐसा नहीं कि सबको ही मैयत से बड़ा प्यार होता था, सबको अपनी मौत याद आती थी, अपनी आखिरत की फिक्र होती थी, हर कोई रो रहा होता था। आज हमें कहीं कभी मैयत में जाएं, जनाजे में जाएं, ढूंढना हो कि मैयत का रिश्तेदार कौन है तो हम देख लेते हैं कोई एक होता है जिसका चेहरा रोने वाला होता है, या सब उससे मिल रहे होते हैं तो बंदा उससे मिल लेता है। लेकिन उस वक्त ऐसा हाल होता था कि हर कोई आंसू बहा रहा होता था, सबको अपनी याद आती थी। मगर आज हाल क्या है? आज जनाजों में लोग कह के लगा रहे होते हैं, आज तदफीन हो रही होती है और मोबाइल फ़ोन पर ऊंची ऊंची आवाज़ में बातें हो रही होती हैं। ये एहसास ही नहीं होता कि आज इसको दफनाया जा रहा है, कल हमारी बारी आने वाली है। अल्लाह अकबर। ये प्रैक्टिकल मुसलमानों से इसलिए करवाया जा रहा है कि कफन देते वक्त ख्याल रहे, जनाजा पढ़ते वक्त ख्याल रहे, तदफीन करते वक्त ख्याल रहे कि जो हो रहा है तुम्हारे साथ होना है। अल्लाह करे हमें भी अपनी आखिरत की फ़िक्र हो जाए। जवाब दुरुस्त दे दिया है।
سوالات تو چل رہے ہیں، کیوں نہ کچھ وظائف بھی سمجھ لیے جائیں، پوچھ لیے جائیں. قیمتی سامان کی حفاظت کا روحانی علاج بتائیں. جناب بہت سارے لوگ اپنے موبائل، اپنی گاڑی، اپنی موٹر سائیکل اور بہت ساری چیزوں کے بارے میں تشویش میں رہتے ہیں. آج وظیفہ لے جاؤ بھائی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا جلیلو یعنی اے بزرگی والے 10 بار پڑھ کر اپنے مال و اسباب اور رقم وغیرہ پر دم کر دیجئے تو انشاءاللہ وہ مال اور رقم چوری سے محفوظ رہے گی. سبحان اللہ. یا جلیلو اس کے معنی ہے اے بزرگی والے، 10 بار پڑھ کر اپنے مال و اسباب اور رقم پر دم کر دیجئے، انشاءاللہ عز و جل چوری سے محفوظ رہے گا. ابھی بھی چاہیں تو ذرا اپنی قیمتی چیزوں پر 10 بار یا جلیلو اول آخر درود شریف پڑھ لیں تو نور علی نور ہو جائے گا. جواب درست دے دیا ہے. گھر میں بیماری، غربت اور ناداری آ جائے تو کیا کرنا چاہیے؟ چلیں جناب یہ بھی وظیفہ لے لیں. بہت سارے لوگ غربت کا، تنگی کا شکوہ کرتے ہیں، آج یہ وظیفہ بھی لے جائیں. تاجر اسلامی بھائی بھی آئے ہوئے ہمارے ساتھ، یہ بھی کاروبار میں برکت کی اور وظیفہ پوچھ رہے ہوتے ہیں. جناب سنیے وظیفہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اگر گھر میں غربت اور ناداری نے بسیرا کر لیا ہو تو بلا ناغہ 7 روز تک یہ 4 اوراد پڑھنے چاہیے. یا اللہ یا رحمان یا رحیم 112 مرتبہ. تو انشاءاللہ عز و جل اس کے پڑھنے سے گھر سے غربت اور ناداری ختم ہو جائے گی. ذرا وظیفہ دوبارہ بتائیں. یا اللہ یا رحمان یا رحیم اور یا رزاق 112 مرتبہ. اچھا میرے پاس یا رزاقو یا رحمانو یا رحیمو یا سلامو 112 بار پڑھنے جو لکھا ہوا ہے. خیر ان میں سے 4 میں سے آپ نے 3 تو بتا دیے ہیں، تو چلیں آپ کا جواب ہم درست مان لیتے ہیں. لیکن وظیفہ سن لیں. یا رزاقو یا رحمانو یا رحیمو یا سلامو 112 بار پڑھ کر دعا کرنی ہے 7 دن تک بلا ناغہ ہر نماز کے بعد. تو انشاءاللہ بیماری، تنگ دستی، ناداری اس سے نجات حاصل ہوگی. اللہ ہم سب کی بیماریاں اور تنگ دستیاں دور فرمائے. جواب درست دے دیا ہے. جناب اب وہ سوال ہونا ہے جس کا جواب شاید انہیں پتہ نہ ہو کیونکہ یہ ان کے سلیبس سے ہٹ کر ہے، مگر انہیں اس میں آپشن دیا جائے گا. سوال ہے بھلوال والوں سے، کون سے نبی علیہ السلام حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بھتیجے تھے؟ آپشن 3 ہیں: حضرت لوط علیہ السلام، حضرت سلیمان علیہ السلام، حضرت داؤد علیہ السلام. حضرت ابراہیم کے بھتیجے کون سے نبی تھے؟ حضرت لوط علیہ السلام، حضرت سلیمان علیہ السلام یا حضرت داؤد علیہ السلام. 3 آپشنز ہیں جی. حضرت سیدنا لوط علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام. حضرت لوط علیہ السلام. جواب درست دے دیا ہے. جی جناب اب باری ہے ہمارے کراچی والوں کی. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ام المومنین حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا کیا رشتہ ہے؟ بھانجے ہیں، بھتیجے ہیں یا نواسے ہیں؟ حضرت عبداللہ ابن عباس، ام المومنین حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ان کا رشتہ کیا ہے؟ بھانجے ہیں، بھتیجے ہیں یا نواسے ہیں؟ جی نواسے. آپ نے کہا نواسے. کوئی ہے جو یہاں بتائیں؟ حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہا سے حضرت عبداللہ ابن عباس کا رشتہ کیا تھا؟ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فرما رضا تاری تحصیل دادو سے تشریف فرما ہوں. جی جی ان کا رشتہ ان کے ساتھ بھانجے کا تھا. اچھا چلیں اسید بھائی نے بھی ہاتھ اٹھایا، وہ کیا بتاتے ہیں؟ جی بھانجے. جناب اب انہوں نے بھی کہہ دیا بھانجے، تو درست ہی کہا ہے، آپ نے بھی درست کہا ہے، دونوں کا جواب درست ہو گیا ہے. تو دونوں کو تحفہ پیش کریں. اور ہمارے کراچی والوں سے غلطی ہو گئی ہے، چونکہ یہ سلیبس سے ہٹ کے سوال تھا تو اس میں ذرا تھوڑا سا ٹوسٹ آ جاتا ہے. بہرحال مقابلے میں ابھی بہت چیزیں باقی ہیں. تحفہ دیجیے بھائی انشاءاللہ، اور سوال بھی کیجیے ہمارے یہاں موجود اسلامی بھائیوں سے. جی انشاءاللہ دیکھتے ہیں کون جواب دے گا. وہ کون سی صورت ہے جس کی ہر آیت کے آخر میں حرف دال آیا؟ وہ کون سی صورت ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سورہ اخلاص. سورہ اخلاص. ان کا جواب بالکل درست ہے سبحان اللہ. اور ان کو بغدادی تسبیح تحفے میں پیش کی جا رہی ہے.
یہ تسبیح جو ہے یہ نارمل تسبیح نہیں ہے، بغداد سے آئی، بہت بڑی بات ہے، مگر یہ غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مبارک جالیوں سے ٹچ ہوئی ہوئی تسبیح ہے. سبحان اللہ. سبحان اچھا اللہ. جی چلیں ایک اور سوال. غار ہرا کس شہر میں واقع ہے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حسن رضا لانڈی سے جی مکہ میں شریف میں. مکہ شریف. مکہ شریف میں ہے. ان کا جواب بھی بالکل درست ہے اور ان کو بھی انشاءاللہ عز و جل بغدادی تسبیح تحفے میں دی جائے گی. ایک اور سوال. یہ تاجران بھی آئے ہیں، ان سے بھی ایک سوال کریں. یہ غار ہرا کی بات ہوئی ہے، غار ہرا جس پہاڑ پر ہے اس پہاڑ کو کیا کہتے ہیں؟ السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سید عاصم علی لانڈی 6 نمبر مارکیٹ. جی جبل نور. اسے جبل نور کہا جاتا ہے. اب بڑی میں آپ کو خوبصورت بات بتاؤں، جس غار ہرا میں نبی پاک نے کچھ دن اور کچھ راتیں گزاری ہیں اس پہاڑ کو جبل نور کہا جاتا ہے، اور سب لوگ کہتے ہیں وہاں پر، مشہور ہے وہاں پر. ٹھیک ہے نا، جبل نور جانا ہے تو وہ لے جائیں گے آپ کو. تو میرے آقا پھر کیسے نور ہوں گے؟ پھر نبی پاک کے نور ہونے میں کیا شک ہے؟ سبحان اللہ. تو جہاں نبی پاک کے قدم لگ جائیں وہ پہاڑ نور ہو جائے. تو سبحان اللہ، جس مدینے میں میرے آقا جلوہ فرما ہوں، جس روضے میں نبی پاک جلوہ فرما ہوں، اس روضے کے نورانی ہونے کا کیا عالم ہوگا. جواب درست دے دیا ماشاءاللہ. سبحان اللہ. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی بات ہوئی ہے تو ہم جو ان کو کتاب تحفے میں دے رہے ہیں اس کا نام ہے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیاری سیرت. 156 صفحات پر مشتمل کتاب ہے، نئی کتاب ہے. آپ بھی اس کو ضرور پڑھیں اور یہ انشاءاللہ عز و جل اس کتاب کے بارے میں میں ایک اور خوبصورت بات بتاؤں کہ اس کتاب کو صدارتی ایوارڈ دیا گیا پاکستان کی طرف سے، حکومت پاکستان کی طرف سے، اور اس کتاب کو سیرت کی کتابوں میں بڑا مقام حاصل ہے. بہت شاندار شارٹ اینڈ سویٹ بک ہے، ہر گھر میں ہونی چاہیے اور بچوں کو، اپنی فیملی کو اس کتاب کو ضرور پڑھانا چاہیے ماشاءاللہ. جی چلے ناظرین، دیکھتے ہیں ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. جناب 8 نمبر کراچی والوں کے ہیں، 10 نمبر بھلوال والوں کے ہیں. اگلا سیگمنٹ ہے جس کا نام ہے عشق کے بول. کچھ سونا دے عشق کے بولو میں اے رضا. کچھ سونا دے عشق کے بولو میں اے رضا. سبحان اللہ. جناب اب دونوں ٹیموں سے سوالات ہونے ہیں. پہلا سوال کریں گے بھلوال والوں سے. اے حسن قصد مدینہ نہیں رونا ہے یہی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اے حسن قصد مدینہ نہیں رونا ہے یہی، اور میں آپ سے کس بات کا شکوہ کرتا ہوں. کیا خوبصورت بات کی ہے مولانا حسن رضا خان صاحب نے. اور میں کس بات کا شکوہ کروں، بس سب سے بڑا دکھ یہی ہے، محرومی یہی ہے، رنج یہی ہے کہ مدینے کا سفر نہیں ہے. اے حسن قصد مدینہ نہیں رونا ہے یہی، اور میں آپ سے کس بات کا شکوہ کرتا. اے حسن قصد مدینہ نہیں رونا ہے یہی. اے حسن قصد مدینہ نہیں رونا ہے یہی. اور میں آپ سے کس بات کا شکوہ کرتا. اور میں آپ سے کس بات کا شکوہ کرتا. کراچی والوں کی باری ہے. موت اس دن کو جو پھر نام وطن کا لیتا. موت اس دن کو جو پھر نام وطن کا لیتا.
मशवरा कीजिए, सेकंड्स जा रहे हैं। मौत उस दिन को जो नाम वतन का लेता, खाक उस सर पर जो हाय खुदाया करता। खाक उस सर पे जो उस दर से किनारा करता। गलती हो गई है जनाब आपसे। अब भलवाल वालों की बारी है, जिसने उम्मत के लिए रोके गुजारी रातें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिसने उम्मत के लिए रो के गुजारी रातें, वही महबूब खुदा था मुझे मालूम न था। वही महबूब खुदा था मुझे मालूम न था। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जिसने उम्मत के लिए रो के गुजारी रातें, जिसने उम्मत के लिए रो के गुजारी बारहा जिसने कहा था अना बशर, उसने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बारहा जिसने कहा था अना बशरुन, उसने मर्रानी भी कहा था मुझे मालूम न था। मर्रानी भी कहा था मुझे मालूम न था। जवाब दुरुस्त दे दिया है। मुखालिफ क्या करे मेरा कि है बेहद करम मुझ पर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुखालिफ क्या करे मेरा कि है बेहद करम मुझ पर, खुदा का रहमतुल लिल आलमी का गौसे आजम का। खुदा का रहमतुल लिल आलमी का गौसे आजम का। जवाब दुरुस्त दे दिया है। नबी के नूर को कर देखना चाहे उन्हें देखे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी के नूर को गर देखना चाहे उन्हें देखे, सरापा नूर अहमद है सरापा गौसे आजम। सरापा नूर अहमद है सरापा गौसे आजम का। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अब बताइए, हदाय के बख्शिश आला हजरत रहमतुल्लाहि तआला अलैह का जो नातिया दीवान है, उसमें लफ्ज़ रा से शुरू होने वाले कितने कलाम हैं? रा से कितने कलाम शुरू होते हैं? और उनमें से कोई एक शेर भी आपने सुनाना है। सैयदी आला हज़रत रहमतुल्लाहि ताला अलैह का नातिया दीवान हदाई के बख्शिश, उसके अंदर रा से शुरू होने वाले कलामों की तादाद 5 है। अच्छा, कोई शेर भी सुना दें। राह पुरखार है क्या होना है, पाँव अफगार है क्या होना है। हाय हाय जनाब, 5 कलाम आते हैं रा से, और जिस कलाम का शेर उन्होंने सुनाया है, आला हजरत ने उस कलाम में तो गोया झंझोड़ दिया है कि राह पुरखार है क्या होना है, पाँव अफगार हैं क्या होना है। यानी एक ऐसी राह है जिसमें बड़े कांटे हैं, पैरों में गोया चप्पल भी नहीं है। यानी वो आखिरत के सफ़र की याद दिला रहे हैं। घर भी जाना है मुसाफिर के नहीं है, कि घर का याद, आखिरत के घर की याद दिला रहे हैं। मत पे क्या मार है क्या होना है। बहुत कुछ उसमें समझाया है। बड़ा ही नसीहत आमोज कलाम है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जनाब, अब बारी आपकी है। सीन से शुरू होने वाले कलामों की तादाद भी बताएंगे और उनमें से कोई शेर भी सुनाएंगे। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत रहमतुल्लाहि ताला अलैह के सीन से शुरू होने वाले कलामों की तादाद 9 है, और उसका एक शेर ये है। सरताब कदम है तने सुल्तान ज़मन फूल, लब फूल दहन फूल ज़कन फूल बदन फूल। सरताबा कदम है तने सुल्तान ज़मन फूल, लब फूल बदन फूल ज़कन फूल दहन फूल। जवाब दुरुस्त दे दिया है। सरताबा कदम है तने सुल्तान ज़मन
अल्लाह, सुभान अल्लाह। अब आज जो हमारा 5वां शेर होगा उसमें थोड़ा सा ट्विस्ट है, थोड़ा सा उसको और मुश्किल किया गया है। सिर्फ शेर का एक लफ्ज इन्हें बताया जाएगा। अब इनके पास ऑप्शन होगा कि दूसरी लाइन का अगर एक लफ्ज ये खुलवाना चाहें और फिर शेर को सुनाना होगा। देखते हैं भलवाल वालों के लिए पहला शेर कौन सा है। जी, सिर्फ लफ्ज तेरे आया है। अब आपके पास ऑप्शन है कि अगले शेर का पहला लफ्ज, दरमियान का लफ्ज या आखिरी का लफ्ज खुलवा लें। तो आपको फिर उसके बाद आपको बताना होगा कि शेर कौन सा है। इस बार नंबर नहीं कटेंगे, अगर आप एक और इशारा लेंगे तो फिर आपका 2 में से 1 नंबर हो सकता है। तेरे, बहुत सारे शेर है तेरे से। तो इसका आखिरी जो आखिरी लफ्ज, दूसरी लाइन का आखिरी दूसरे लफ्ज। मिसरे का आखिरी वर्ड, दूसरी लाइन का आखिरी वर्ड दिखा दें भाई जनाब। या रसूल अल्लाह। अब अगर आप चाहते हैं तो जवाब दे दें, वरना एक और इशारा दरमियान का या पहला लफ्ज भी खुलवा लें ताकि कम से कम 1 नंबर जरूर मिले। गलत जवाब देने पर कोई नंबर नहीं मिलेगा। रिस्क ना लीजिएगा, अगर ना समझ आ रहा हो तो एक ऑप्शन और ले लें। 5 सेकंड रह गए। तेरे के बाद जो लफ्ज है वो भी। तेरे के बाद वाला लफ्ज नहीं खुलेगा, दूसरी लाइन का पहला, दरमियान का या आखिरी लफ्ज खुलेगा। जल्दी से बता दे, सेकंड्स मेरे पास खत्म हो गए। आखिरी, आखिरी तो खोल चुके आप। पहली लाइन का आखिरी। पहली लाइन में कुछ भी नहीं खुलेगा। पहला, दूसरी लाइन, दूसरी लाइन का पहला लफ्ज खोल दे। जी, खुदाए मशवरा कीजिए, जरूर कीजिए। अब आप अगर जवाब देंगे तो 1 नंबर मिलेगा। जनाब 5 सेकंड बाकी हैं। वक्त आपका खत्म हो गया है, जवाब नहीं दे सके। शेर दिखा दीजिए स्क्रीन पर। वो शेर कौन सा था? तेरे हुस्नो मलाहत पर 2 आलम क्यों ना हो कुर्बान, खुदाए पाक है जब तेरा खाहां, या रसूल अल्लाह। गलती हो गई है भलवाल वालों से। कराची वालों की बारी है, पहला लफ्ज दिखाया जाए। जनाब जहाज़े, चाहे तो पूरा सुना दें, चाहे तो एक ऑप्शन तो वैसे ही फ्री है। आप पहला, दूसरा या आखिरी वर्ड्स ओपन कर सकते हैं। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमान। आप ऑप्शन लेंगे तब भी नंबर नहीं कटेंगे। एक ऑप्शन फ्री है, कंफर्मेशन के लिए चाहे तो ले लें, चाहे तो सुना दें। पहला इशारा फ्री है, ऑफर महदूद मुद्दत के लिए है। जी, आखिरी ऑप्शन, आखिरी लफ्ज, आखिरी। दूसरे शेर का आखिरी लफ्ज खोल दें भाई। का बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जहाज़े ताजरा गिरदाब से फ़ौरन निकल आया, वजीफ़ा उन्होंने जब पढ़ लिया या गौसे आज़म का। जहाज़े ताजरा गिरदाब से फौरन निकल आया, वजीफा जब उन्होंने पढ़ लिया या गौसे आजम का। जवाब दुरुस्त दे दिया है। कराची ने कुछ नंबर कवर किए हैं मगर अब भी फर्क बाकी है। और अब बारी हमारे यहाँ इस्लामी भाइयों की है जिनसे हमने शेर सुनना है। किस किसने शेर सुनाना है? आसमां गर तेरे तलवों का नजारा करता, आसमां गर तेरे तलवों का नजारा करता। चलिए जनाब। रोज एक चांद सितारों में उतारा करता। सितारों में उतार? चांद सितारों में कहाँ उतरता है? करीब पहुंच गए आप। रोज एक चांद तसद्दुक में उतारा। तसद्दुक कहते, क्या खूबसूरत शेर है कि या रसूल अल्लाह। अच्छा, वही वाली बात है, ये तखय्युल आला हज़रत और उनके ख़ानदान का तखय्युल है कि तलवे जो होते हैं ना वो ज़मीन से लगे हुए होते हैं। तो अगर आसमान तलवों का दीदार कर लेता ना, क्योंकि तलवे तो छुपे हुए होते हैं, तो हुज़ूर आपके तलवे इतने खूबसूरत हैं कि वो रोज़ एक चांद आप पर कुर्बान किया करता। तसद्दुक कहते सदके वारी ज़्यादा हो, तसद्दुक में चांद रोज़ आसमान वारी करता कि आपके तलवे अल्लाह ने इतने खूबसूरत बनाए हैं। क्या बात है, ये इश्क की बातें हैं। तोहफा दीजिए जनाब, माशाल्लाह। जी, इनको तोहफे में नमाज के अहकाम। तो इनसे भी तो कोई तोहफा लेना। हमने इनका आधा शेर मान लिया, कोई 3 दिन मदनी काफिला भी तो मिलना चाहिए ना इनसे। आपके साथ सफर, मेरे साथ सफर करना है तो फिर तो और बड़ी फीस देनी पड़ेगी इंशाल्लाह। ये वाला काम ना करें, पहले आप तारीख दें, मेरे साथ सफर के लिए ऐलान फिर हो जाएगा इंशाल्लाह। चले जनाब, अब एक और शेर नेक्स्ट मंथ कह रहे हैं। चले नेक्स्ट मंथ इंशाल्लाह। जी, अब शेर सुनना है, सैयद आला हजरत का शेर सुना दें इंशाल्लाह। कांटा मेरे जिगर से गमे रोजगार का,
کاش یہ شعر میں جو دعا ہے جو التجا ہے وہ قبول بھی ہو جائے. کانٹا میرے جگر سے غمِ روزگار کا. جی جی السلام علیکم ورحمۃ وعلیکم اللہ السلام ورحمۃ اللہ محمد وبرکاتہ. ارسلان اتری اور ٹاؤن سے حاضر ہوا ہوں. ماشاءاللہ. کانٹا میرے جگر سے غم روزگار کا یوں کھینچ لیجئے کہ جگر کو خبر نہ ہو. یوں کھینچ لیجئے کہ جگر کو خبر نہ ہو. جواب درست دے دیا ہے. کانٹا میرے جگر سے غم روزگار کا. کانٹا میرے جگر سے غم روزگار کا. یوں کھینچ لیجئے جگر کو خبر نہ ہو. یوں کھینچ لیجئے جگر کو خبر نہ ہو. اسی کلام کا بہت ہی خوبصورت شعر مقطع اس کلام کا اور اعلیٰ حضرت نے کمال کیا ہے. ایک دن ایسا ہوگا کہ جہاں پر بیٹے پر گزرے گی نا تو باپ کو بھی خبر نہیں ہوگی, باپ بھی وہاں ساتھ نہیں دے گا. ان کے سوا رضا کوئی حامی نہیں جہاں. کون سا دن ہے؟ ان کے سوا رضا کوئی حامی نہیں جہاں. میں نے دوسرا جواب بھی ترجمے میں دے دیا ہے, جس کو یاد آ جائے جواب دے دیں. چلیں جی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان کے سوا رضا کوئی حامی نہیں جہاں, گزرا کرے پسر پہ پدر کو خبر نہ ہو. گزرا کرے پسر پہ, فارسی کا لفظ ہے پسر, بیٹا, پدر والد, یعنی بیٹے پر گزرے گی باپ کو خبر نہیں ہوگا, بس آقا ہوں گے جو وہاں بچانے والے ہوں گے. ان کے سوا رضا کوئی حامی نہیں جہاں, گزرا کرے پسر پہ پدر کو خبر نہ ہو. جواب درست دے دیا ہے. ان کے سوا رضا کوئی حامی نہیں جہاں. ان کے سوا رضا کوئی حامی نہیں جہاں. گزرا کرے سر پہ پیدر کو خبر نہ ہو. گزرا کرے سر پہ پیدر کو خبر نہ ہو. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. چلیں جناب ناظرین کچھ کال بھی شامل کرتے ہیں, پھر اسکور بورڈ کی طرف چلتے ہیں. جی میرا نام شاہ زمان اتاری ہے, میں شاہپور جانیہ سے عرض کر رہا ہوں. عبدالحبیب صاحب آپ اپنی آواز میں یہ شعر سنا دیجیے گا. میرا دل یہ کہتا حوصلہ رکھ, آقا دا بلاوا آوے گا. میرا دل یہ کہتا حوصلہ رکھ, آقا دا بلاوا آوے گا. پر کی کریے پہ صبری دا, پر کی کریے بے صبری دا. میرے دل وچ جاندا چور نہیں. ماشاءاللہ. جزاک اللہ خیرا. مجھ سے اچھا تو ویسے ہی آپ نے پڑھ دیا ہے اور بڑا پیارا پڑھا ہے. اللہ آپ کو نبی پاک کے در کی حاضری اپنے گھر والوں کے ساتھ عطا فرمائے. دل جوئی کی نیت سے شعر پڑھ دیتا ہوں. میرا دل یہ کہتا ہے حوصلہ رکھ, آقا دا بلاوا آوے گا. میرا عشق یہ کہتا ہے حوصلہ رکھ, آقا دی زیارت ہوے گی. پر کی کریے بے صبری دا, پر کی کریے بے
دا میرے دل وچوں جاندا چور نہیں. سب مل کر کہیں گے مینوں شوق مدینے جاون دا میرے دل وچ حسرت ہور نہیں. آقا تیری مرضی ساڈا تے کوئی زور. چلیں جناب آئیے دیکھتے ہیں ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. ماشاءاللہ 16 نمبر کراچی والوں کے ہیں, 18 نمبر بھلوال والوں کے ہیں. مقابلہ آگے بڑھتا جا رہا ہے. ہمارے ساتھ ماشاءاللہ ایک بہت ہی اہم ذمہ دار دعوت اسلامی کے, آپ ان کو مدنی چینل پر سوشل میڈیا پہ دیکھتے ہیں, انگلش مدنی چینل پر پروگرامز بھی ان کے آتے ہیں. سید فضیل شاہ صاحب یو کے سے تشریف لائے ہیں, ان کو مرحبا کہتے ہیں ماشاءاللہ. FGRF اوورسیز کے ہمارے یورپ اور کافی سارے ملکوں کی ذمہ داری بھی ان کے پاس ہے. بالخصوص میں چاہوں گا کہ فضیل شاہ صاحب ذہنی آزمائش کے حوالے سے بھی کچھ فرمائیں. کیا یو کے میں بھی لوگ دیکھتے ہیں مدنی چینل کے حوالے سے بھی, اور پھر آپ ہمیں یہ بھی بتائیں گے انشاءاللہ کہ بالخصوص FGRF کے حوالے سے آپ کا ترکی بھی جانا ہوا اور آپ اب انشاءاللہ غزہ کے کاموں کو بھی دیکھ رہے ہیں. تو بہت سارے لوگ پوچھتے بھی رہتے ہیں کہ بھائی FGRF غزہ میں کیا کر رہی ہے اور آگے پلانز کیا ہیں, تو کچھ اس بارے میں بھی بتائیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ عبدالرحیم بھائی, نو ڈاؤٹ از امیزنگ سلسلہ. وہ کہتے ہیں نا پورے سال جس سلسلے کا انتظار ہوتا ہے, تو اللہ کی رحمت سے صرف پاکستان میں نہیں بلکہ پوری دنیا کے اندر اور UK میں بھی اس کو باقاعدہ شوق کے ساتھ اور اہتمام کے ساتھ دیکھا جاتا ہے. بچوں میں باقاعدہ کمپٹیشن ہوتا ہے, آپس میں ٹیم وہاں پر بھی ہوتی ہے. حالانکہ UK میں اس وقت رات نہیں ہو رہی, حالانکہ شام کا وقت ہے, لیکن اس کے ظاہر بچوں کا یہ پیک ٹائم ہو جاتا ہوگا. جی جی, ان کے کیونکہ اسکول سے فراغت کے بعد آنے کا ٹائم ہے, 3 کے بعد, تو یہ ان کا پیک ٹائم ہوتا ہے بچوں کا. ٹھیک ہے. تو ماشاءاللہ اللہ کریم اور برکت عطا فرمائے. FGRF ڈیفینیٹلی ہمارا جو ویلفیئر ڈپارٹمنٹ ہے اور بہت زبردست کام کر رہا ہے. اس وقت بھی جو ہے وہ کئی ملکوں کے اندر ایکٹیولی کام کر رہا ہے. جیسے آپ نے ترکی کے حوالے سے بات کی اور آپ بھی وہاں پہ کئی دفعہ گئے ہیں, ہمارا بھی جانا ہوا ہے. اور اس وقت بھی یعنی کہ اتنے مہینے گزر گئے ہیں, اس وقت بھی وہاں پر FGRF جو ہے وہاں پہ کھانا بھی دے رہا ہے, اور اس کے علاوہ میڈیکل فیسلٹیز کے ساتھ ساتھ جو ہم نے وہاں پہ گھر بنائے ہیں ان کے لیے کنٹینر ہوم, جس کو گورنمنٹ نے بھی اپریشیٹ کیا ہے, اور باقاعدہ گورنمنٹ کی اپروول کے ساتھ ہی ہمیں جگہ دی گئی ہیں جہاں پر ہم نے ان کے لیے گھر بنائے ہیں. جیسے اللہ کی رحمت سے پاکستان کے اندر جب زلزلہ آیا تو اعلان کیا تھا 15,000 ہاؤسز, تو اللہ کی رحمت سے ابھی تک مور دین 5,500 ہاؤسز بنا کر دیے جا چکے ہیں. آپ میرا خیال ہے پچھلے دنوں ہاؤسز گئے بھی تھے جگہ, کہاں گئے تھے؟ یہ نواب شاہ کے آگے کوئی حافظ احمد کوئی جگہ ہے شاید. ٹھیک ہے. لاسٹ ٹائم بلوچستان کی طرف گئے تھے, کوئی 3-4 گھنٹے کا راستہ تھا. تو ابھی یہاں پر اور سکرن کے پاس گئے تھے, یہاں پہ بھی جا کر ہم نے گھر دیے اللہ کی رحمت سے جو FGRF نے بنائے ہیں, اور لوگوں کے دل سے جو دعا نکل لی ہے شاید بس کہتے ہیں نا یہی ہماری بگڑی بنا دے گی. میں آپ کے توسل سے UK کے ویورز اور UK کے عاشقان رسول کا شکریہ بھی ادا کروں گا کہ whenever we need help for the FGRF, alhamdulillah the brothers and sisters from UK donate generously, like in the flood in Pakistan, the earthquake in Turkey and Syria, and then Morocco and then Libya, اور اب ماشاءاللہ جو ہمارے غزہ کے مسلمانوں کی مدد کا سلسلہ شروع ہوا اس میں بھی ماشاءاللہ UK سے بہت اچھا تعاون ہمیں ملتا ہے. تو جزاک اللہ فار آل آف the viewers of مدنی چینل فرام UK, یورپ, ابراڈ, بہت اچھا ہمارا ساتھ دیتے ہیں. اور ماشاءاللہ سید صاحب خود ان جگہوں پر گئے. نیکسٹ آنے والی تھرسڈے انشاءاللہ میں خود بھی 7 شریف کے قریب ایک گاؤں ہے, تھوڑا نام اس کا مجھے بھی مشکل ہے, باپو بتائیں گے, جنگارہ بھی ہو کر, ہاں جنگارہ میں جا رہا ہوں. وہاں ہم کچھ ہاؤس کی تقسیم, ان کی چابیوں کی تقسیم کریں گے اور ان کو گھر ہینڈ اوور کرنے جا رہے ہیں. تو وہاں میں انشاءاللہ تھرسڈے کو جا رہا ہوں. تو الحمدللہ یہ سب دیکھ کر بڑی خوشی ہوتی ہے کہ اتنے بڑے دینی کام کے ساتھ ساتھ آپ کی ہماری دعوت اسلامی FGRF میں کتنا بڑا کام کر رہی ہے. ایک چیز میں وضاحت کر دوں, تھوڑی سی کنفیوژن ہے, از اے مسکنسیپشن ہاؤ وی آر ورکنگ ان فلسطین اینڈ غزہ رائٹ ناؤ, اینڈ it's not possible for everybody to go inside. Yeah, you have to clear Alhamdulillah, the first 10 days we the only NGO we can say we not announce that we are collecting the fund for Palestine. Yes. ہم وہ آرگنائزیشن تھی جس نے 10 دن
पहले जो है वो अनाउंस नहीं किया था कि जब तक हमें कोई वे नहीं मिलेगा हम चंदा जमा नहीं करेंगे. दिस इज ऑल्सो द यूनिकनेस ऑफ FGRF एंड दावत इस्लामी कि एवरीथिंग अकॉर्डिंग टू शरिया के कहीं पैसे लेकर अगर हम मदद नहीं कर सके तो क्या होगा. तो ये माशाल्लाह अमीर अहले सुन्नत की तरबियत हमारे निगरान शूरा अब्दुल हबीब भाई ने बाकायदा इसको ऑन किया कि जब तक हमें परमिशन नहीं मिलेगी, कोई एक्सेस नहीं मिलेगा. आफ्टर 10 डेज के बाद जब लोग कहने लगे जी आप नहीं कर रहे, क्या हो रहा है, अल्लाह की रहमत से 10 दिन के बाद हमें लिंक मिले जो अंदर ही थे. और क्योंकि इस वक्त बाहर से इतनी इमदाद नहीं जा सकती, तो राइट नाउ वी आर वर्किंग इनसाइड. जो हमारे लोकल जो NGOs होती हैं उनके साथ हमारा कोलैबोरेशन होता है, ये दुनिया भर में होता है. तो उनके ज़रिए एवरी डे हमारी 1000 से ज़्यादा लोगों की फूड डिस्ट्रीब्यूशन है. अल्हम्दुलिल्लाह सो फार मोर देन 40,000 आशिकाने रसूल का खाना इस वक्त तक हम वहाँ पे खिला चुके हैं. सुभान अल्लाह, 40,000 जस्ट इन गजा. राइट नाउ गजा के अंदर अब तक 40,000 लोगों का खाना जो है वो तकसीम हो चुका है. रोजाना खाना पक रहा है, वहाँ बट रहा है. और जैसे कि सैयद साहब ने बताया कि जब तक हमें रास्ता नहीं मिला हमने कोई फंड की अनाउंसमेंट नहीं की. लेकिन मैं आपको बता दूं कि अगले चंद दिनों में इंशाअल्लाह जैसे ही बॉर्डर खुलेंगे, एक्सेस मिलेगा, हम बिल्कुल तैयार बैठे हैं. सैयद साहब और बहुत सारे हमारे पास ऐसे लोग हैं जिनके पास वीज़ा का इशू नहीं है, जो इंशाअल्लाह वहाँ जा सकते हैं. तो हम टीम्स बिल्कुल तैयार हैं. और इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि हमारा जो नारा हमने सिंध के अंदर निभा रहे हैं, तुर्किया में भी अभी तक काम हो रहा है कि हम भूले नहीं हैं. इंशाअल्लाह हम गजा के मुसलमानों को भी भूलेंगे नहीं. इंशाअल्लाह अपने उन दुखियारे भाइयों की, हमारी बहनें, हमारे बच्चे हैं, वो उनकी मदद करेंगे और इंशाअल्लाह आगे तक करते रहेंगे इंशाअल्लाह. मोरक्को के अंदर अब्दुल हबीब भाई 38 इंटरनेशनल जो न्यूज़पेपर हैं उन्होंने FGRF को ऑफिशियली अनाउंस किया. दिस इज द फर्स्ट इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन कि मोरक्को के अर्थक्वेक में जिसने सबसे जाके पहले मदद की. अल्हम्दुलिल्लाह. तो वो भी हमारी FGRF इस वक्त भी मोरक्को में काम कर रही है, इस वक्त भी तुर्की में कर रही है, इस वक्त भी सीरिया में कर रही है, इस वक्त भी फ़लस्तीन में गजा में कर रही है, और इस वक्त भी पाकिस्तान में कर रही है, इस वक्त भी मलावी के अंदर कर रही है जहाँ के साइक्लोन और अर्थक्वेक जो वहाँ पर जो है वो फ्लडिंग सिलसिला रहा है. कीनिया के अंदर भी, तंजानिया के अंदर भी, और सून इंशाल्लाह. आज वैसे आपसे एक मशवरा भी होना था, शायद बहुत सौ को नहीं पता, अभी सोमालिया में लास्ट वीक जो है फ्लडिंग हुई है. अप्रोक्सीमेटली 1 मिलियन इथोपिया भी बड़ा इफेक्ट हुआ है और उस पर भी हम इंशाल्लाह उसकी भी हमारी अल्लाह की रहमत से FGRF की प्लानिंग इंशाल्लाह. तो इंशाल्लाह दुनिया भर में आशिकान रसूल, दुखियारी उम्मत की मदद करने वाला ये इदारा है दावत इस्लामी का शोबा FGRF. हम सबको उनका साथ देना चाहिए. सही साहब बहुत शुक्रिया, आपने बड़ी तफसील से भी बताया. उम्मीद है बहुत सारे लोगों के हौसले भी बड़े होंगे और इंशाल्लाह क्लेरिफाई भी हुआ होगा. नाज़रीन फिर आ जाते हैं ज़हनी आजमाइश में और उसको लेकर आगे चलते हैं. एक बार फिर हमें स्कोर बोर्ड दिखाया जाए. जनाब 18 नंबर है अगला सेगमेंट, बहुत खूबसूरत. जी सॉरी, 16 कराची और 18 भलवाल. अब चलते हैं अगले सेगमेंट की तरफ जिसका नाम है आखिर दुरुस्त क्या है. जनाब ये सेगमेंट बहुत ही खूबसूरत है जिसमें बुनियादी अकायद सिखाए जाते हैं. और आज तो यूं समझिए कि ऐसा अकीदा जिस पर बात होगी जो बच्चे को बहुत ज़बानी याद होना चाहिए, पुख्ता होना चाहिए. नाम उस अकीदे का ख़त्म नबूवत है. आज ख़त्म नबूवत के हवाले से बात करेंगे. बताइए अकीदा ख़त्म नबूवत का मतलब क्या है? भलवाल वालों से सवाल है. जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. हज़ूर सरवर दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को अल्लाह पाक ने तमाम नबियों के आखिर में मबूस फरमाया और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर नबूवत और रिसालत का सिलसिला ख़त्म फरमा दिया. आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के बाद नबूवत मिलना किसों को मुहाल है. ये अकीदा ज़रूरियात दीन से है और इसका इनकार करने वाला काफिर, गुमराह और दार इस्लाम से खारिज है. जनाब ये ऐसा अकीदा है जिससे अदना सा भी शको शुबा करने वाला भी काफिर, मुर्तद और दायरा इस्लाम से खारिज है. हमारा अकीदा ख़त्म नबूवत पर यह है कि अल्लाह तबारक व तआला ने जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम अंबिया व मुरसलीन अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के आखिर में मबऊस फरमाया और आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर नबूवत और रिसालत का सिलसिला ख़त्म फरमा दिया. आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के साथ या आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बाद क़यामत कायम होने तक किसी को नबूवत मिलना मुहाल है, मुमकिन ही नहीं है. ये अकीदा ज़रूरियात दीन से है. जवाब दुरुस्त दे दिया है. ख़त्म नबूवत का सबूत कुरान से, इसको वाज़ेह कीजिए. सवाल दोबारा. जी ख़त्म नबूवत का सबूत कुरान से.
بسم اللہ الرحمن الرحیم. ختم نبوت کا ثبوت قرآن سے قطعی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے سورہ احزاب آیت نمبر 40 میں ارشاد فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء علیما. اور سن لو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں بلکہ وہ اللہ کے رسول اور آخری نبی ہیں اور اللہ ہر شے کو جاننے والا ہے. سب نبیوں کے آخر میں تشریف لانے والے ہیں اور اللہ سب کچھ جاننے والا ہے. قرآن پاک میں واضح اعلان ہے کہ آپ خاتم النبیین ہیں. جواب درست دے دیا ہے. ختم نبوت کا ثبوت حدیث پاک سے بیان کیجئے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت سیدنا ابو امامہ باہلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آقا کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا میرے بعد کوئی نبی نہیں اور تمہارے بعد کوئی امت نہیں، لہذا تم اپنے رب کی عبادت کرو، اپنی 5 نمازیں پڑھو، اپنے مہینے کے روزے رکھو اور اپنے مال کی خوش دلی کے ساتھ زکوٰۃ ادا کرو اور اپنے حکام کی اطاعت کرو اور اپنے رب کی جنت میں داخل ہو جاؤ. کیا خوبصورت بات میرے آقا نے فرمائی. عقیدہ کیا ہونا چاہیے؟ اے لوگو بے شک میرے بعد کوئی نبی نہیں، تمہارے بعد کوئی امت نہیں، لہذا تم اپنے رب کی عبادت کرو، 5 نمازیں پڑھو، اپنے مہینے کے روزے رکھو، اپنے مالوں کو خوش دلی کے ساتھ اس کی زکوٰۃ ادا کرو، اپنے حکام کی اطاعت کرو اور اپنے رب کی جنت میں داخل ہو جاؤ. تو انشاءاللہ ان اعمال پر بھی عمل کرنا ہے، عقیدے کو بھی مضبوط رکھنا ہے اور اپنے آقا کے پیچھے پیچھے جنت میں داخل بھی ہونا ہے انشاءاللہ. ختم نبوت کے منکر کا کیا حکم ہے؟ ختم نبوت کے منکر کا کیا حکم ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ختم نبوت قرآن و حدیث سے اور اجماع امت سے ثابت ہے اور یہ قطعیت کے ساتھ ثابت ہے. لہٰذا اگر کوئی اس کا انکار کرے گا تو اس کا انکار کرنے والا مرتد دائرہ اسلام سے خارج اور کافر ہوگا، اور اگر کوئی اس کا انکار کرے گا تو اس کے سارے اعمال بھی برباد ہو جائیں گے، اور اگر شادی شدہ تھا تو اس کا نکاح بھی باطل ہو جائے گا. نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کا آخری نبی ہونا قطعی ہے اور یہ قطعیت قرآن و حدیث و اجماع امت سے ثابت ہے. قرآن مجید کی صریح آیت بھی موجود ہے اور احادیث تواتر کی حد تک پہنچی ہوئی ہیں اور امت کا اجماع قطعی بھی ہے. اس سے ثابت کیا ہوا کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سب سے آخری نبی ہیں اور آپ کے بعد کوئی نبی ہونے والا نہیں. جو نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت کے بعد کسی اور کی نبوت کو ملنا ممکن جانے وہ ختم نبوت کا منکر، کافر اور اسلام سے خارج ہے. جواب درست دے دیا ہے. اللہ خوش رکھے میرے شیخ طریقت امیر اہل سنت کو. عقائد کے اوپر جس قدر پختگی الحمدللہ دعوت اسلامی کے ماحول میں ہمیں سکھائی جاتی ہے، بتائی جاتی ہے، بلکہ امیر اہل سنت کا ایک اور بڑا خوبصورت انداز ہے کہ بچے کی گٹی میں ایسے عقیدہ اہل سنت کو، عقیدہ بنیادی عقائد کو ڈال دیا جائے. ایسے کئی نعرے آئے جس نے بہت سارے عقائد کو کلیریفائی کر دیا. جیسے ایک بہت خوبصورت نعرہ ہر صحابی نبی جنتی، بہت سارے دروازے بند کر دیے کہ کسی صحابی رسول کے بارے میں کبھی بھی کوئی مائنس بات نہ سننی ہے نہ کرنی ہے. اب عقیدہ ختم نبوت کو پوری دنیا کے ہر مسلمان کے دل میں داخل کرنے کا ایک اور خوبصورت انداز، جہاں بہت سارے بیانات، بہت ساری کتابیں، مدنی مذاکرے اور سلسلوں کے ذریعے بات کی جاتی ہے، وہاں ایک خوبصورت نعرے ہمیں عطا فرمائے. آئیے مل کر وہ نعرے لگاتے ہیں جو مجھے مدنی چل کے ناظرین بھی سن رہے ہیں وہ بھی لگائیں گے. محمد مصطفیٰ سب سے آخری نبی، احمد مجتبی سب سے آخری نبی، آمینہ کا لاڈلا سب سے آخری نبی، شاہ ہر دو سرا سب سے آخری نبی، تاجدار انبیاء سب سے آخری نبی، ہیں حبیب کبریا سب سے آخری نبی، آسیوں کا آسرا سب سے آخری نبی، اعتقاد فاطمہ سب سے آخری نبی، عقیدہ سب صحابہ کا سب سے آخری نبی، عقیدہ اہل بیت کا سب سے آخری نبی، عقیدہ غوث پاک کا سب سے آخری نبی، اولیاء نے بھی کہا سب سے آخری نبی، نعرہ ہے عطار کا. اے ختم رسل مکی مدنی، اے ختم رسل مکی مدنی، کونین میں تم سا کوئی نہیں، اے
مجسم تجھ جیسا محبوب خدا کا کوئی نہیں واللہ کوئی نہیں ہے نور مجسم تجھ جیسا محبوب خدا کا کوئی نہیں واللہ کوئی نہیں ہے سبحان اللہ، کیا بات ہے، کیا بات ہے. بہت ہی خوبصورت سیگمنٹ ناظرین. اسی لیے میں پہلے پروگرام سے کہہ رہا ہوں کہ اس سیگمنٹ کو خود بھی دیکھیں، بچوں کو بھی دکھائیں، اپنے عقائد کو مضبوط کریں، ایسے لوگوں کو قریب نہ آنے دیں جو ہماری عقائد کی مضبوط دیوار میں کسی قسم کی پن داخل کریں، وسوسوں کا شکار کریں. یہ بنیاد ہے ہمارے دین کی، مذہب کی. ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ ہمارے اصل عقائد کیا ہیں اور اس میں ذرا برابر بھی کمی نہیں آنی چاہیے. اللہ ہم سب کے عقائد کو، ہمارے ایمانیات کو اور مضبوط فرمائے اور نبی پاک سے سچی محبت عطا فرمائے. عشق والوں کے ساتھ، ایمان والوں کے ساتھ، ایمان کے ساتھ زندگی نصیب فرمائے اور ایمان اور عافیت کے ساتھ، صحیح عقائد کے ساتھ مدینہ منورہ میں ہمیں موت نصیب فرمائے. ناظرین آئیے چلتے ہیں اسکور بورڈ کی طرف اور دیکھتے ہیں ہمارا اسکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے. جناب مقابلہ آگے بڑھتا جا رہا ہے. 20 نمبر ہے کراچی مدنی، 22 نمبر ہے بھلوال والوں کے. اب اگلے سیگمنٹ کی طرف چلیں گے جس کا نام ہے گلدستہ حدیث. مدینے کے پھول لایا ہوں، لو مدینے کے پھول لایا ہوں، میں حدیث رسول لایا ہوں، میں حدیث ماشاءاللہ. دوران سلسلہ ہمارے ساتھ ایک اور مہمان ترکی سے آئے ہوئے ماشاءاللہ بزرگ شخصیت موجود ہیں، دعوت اسلامی کے مبلغ ہیں اور ترکی زبان میں اور عربی زبان میں گفتگو کرتے ہیں. میں چاہوں گا فرقان بھائی آپ حضرت کے پاس جائیں اور تھوڑی دیر بعد میں انشاءاللہ آپ سے بات کروں گا کہ ہمارے سلسلے کے حوالے سے کچھ اپنے تاثرات، اور ماشاءاللہ کافی عرصے سے فیضان مدینہ آئے ہوئے ہیں تو اپنے کچھ اپنے جذبات شیئر کریں کہ ان کو کیسا فیل ہو رہا ہے. تو فرقان بھائی ساتھ ہوں گے تو پھر ترجمہ بھی کر سکیں گے. جناب اب باری ہے بھلوال والوں کی اور آپ سے ہم نے حدیث بھی پوچھنی ہے، ترجمہ بھی پوچھنا ہے اور اس کی تخریج بھی، اس کا ریفرنس بھی آپ سے معلوم کرنا ہے. بتائیے پہلا سوال بھلوال والوں کے لیے کیا ہے؟ جی اغتنم خمسا قبل خبس، شبابک قبل حرمک، وصحتک قبل سقمک، وغناءک قبل فقرک، وفراغک قبل شغلک، وحیاتک قبل موتک. امیزنگ حدیث ہے ناظرین، جب بھی پڑھتے ہیں ایمان تازہ ہو جاتا ہے. لوگ بہت بات کرتے ہیں ٹائم مینجمنٹ پر، زندگی کے معاملات کو کیسے سارٹ ڈاؤن کریں. کمال کی حدیث. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کہ 5 چیزوں کو 5 سے پہلے غنیمت جانو. اپنی جوانی کو اپنے بڑھاپے سے پہلے، اپنی صحت کو اپنی بیماری سے پہلے، اور مالداری کو تنگ دستی سے پہلے، اور اپنی فرصت کو مشغولیت سے پہلے، اور اپنی زندگی کو موت سے پہلے. مستدرک جلد 5 صفحہ نمبر 435 اور حدیث پاک نمبر 7916. مستدرک جناب جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 435 حدیث نمبر 7916. کیا بات ہے، 7916. حدیث نمبر بھی ٹھیک بتائی ہے، جواب بالکل درست دے دیا ہے. اس حدیث کی شرح ذرا پڑھ سنیے گا کہ سمجھدار شخص شام ہونے پر صبح کا انتظار نہیں کرتا اور صبح ہونے پر شام کا انتظار نہیں کرتا، بلکہ اسے لگتا ہے کہیں ایسا نہ ہو اس سے پہلے ہی مجھے موت آ جائے. اس لیے وہ نیک اعمال کرتا ہے جو اسے موت کے بعد کام آئیں گے. اسی طرح وہ صحت مندی کے زمانے میں غنیمت جانتے وہ زمانے کو اس میں نیکیاں کرتا ہے. اللہ کرے یہ حدیث اتنی کمال کی ہے، جتنا غور کریں اتنے اس کے اندر موتی ہیں کہ ان چیزوں پر ہمیں غور کرنا نصیب ہو جائے. جواب درست ہو گیا ہے. کراچی والوں کی باری ہے. بتائیے کون سی حدیث ہے جس کا انہوں نے جواب دینا ہے؟ جناب 3 باتوں کے سبب عرب سے محبت کرو کہ میں عربی ہوں اور قرآن عربی ہے اور جنتیوں کی زبان بھی عربی ہے. اب اس کی عربی میں ہی حدیث سنانی ہے اور اس کا ریفرنس بھی بتانا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم احب العرب لثلاث لأني عربی والقرآن عربی ولسان اہل الجنة عربی. مستدرک جلد نمبر 5 حدیث نمبر 7081.
7081 मुस्तदरक की जिल्द नंबर 5 है, हदीस नंबर 117 है। और जनाब कितनी खूबसूरत हदीस है, ये बहुत सारे लोगों के लिए सबक है। मैं चाहूंगा इस हदीस का तर्जमा भी फुरकान भाई बताएं हमारे अरबी इस्लामी भाई को, कि 3 बातों के सबब अरब से मोहब्बत करो, कि मैं अरबी हूं और कुरान अरबी है और जन्नतियों की जबान भी अरबी है, हमें आशिकान रसूल तमाम अरबियों से प्यार है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। हदीस नंबर 7081 है और जिल्द नंबर 5 और सफ़ा नंबर 117। सुभान अल्लाह। अब बारी है भलवाल वालों की। जनाब बताइए वो कौन सी हदीस है जिसका रेफरेंस देना है? जी रेफरेंस दिया हुआ है, मतन और हदीस बताएंगे। मौजम कबीर की हदीस, हदीस नंबर 611 है। अरबी हदीस भी पढ़नी है और उसका तर्जमा भी पढ़ना है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मन सल्ला 4 रकातिन क़ब्ल अल-अस्री हरमल्लाहु बदनहु अलन नार। फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, जो शख्स असर से पहले 4 रकात नमाज पढ़े तो अल्लाह ताला उसके बदन पर आग को हराम फरमा देता है। क्या बात है। असर से पहले की सुन्नतें कई लोग छोड़ देते हैं, बल्कि एक और हदीस पाक, 2 हदीसें और हैं कि इन 4 रकात को पढ़ने वाले के लिए नबी पाक अलैहिस्सलाम ने रहमत की दुआ और उसके बदन के आग पर हराम होने को बयान फरमाया है। नेक आमाल में जभी तो हमें कहा जाता है कि सुन्नत कबलिया भी पढ़ लें, तो नियत करें इंशाअल्लाह अपने वक्त से पहले मस्जिद में पहुंच जाया करें, ताकि 4 रकात सुन्नत कबलिया पढ़ने का मौका मिले। जो घर में इस्लामी बहनें नमाज पढ़ती हैं वो भी फर्ज से पहले सुन्नत कबलिया पढ़ने की नियत कर ले। अल्लाह मुझे और आपको, हम सब के बदनों को जहन्नम की आग पर हराम करार दे दे। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अब बारी कराची वालों की है। बताइए कौन सी हदीस है गुलदस्ता हदीस की, आज के सेगमेंट की आखिरी हदीस। तुम में से किसी के सर में लोहे की कील घोंप दी जाए, ये उसके लिए उससे बेहतर है कि वो ऐसी औरत को छुए जो उसके लिए हलाल नहीं। यहाँ बहुत सारे लोगों के लिए दर्स है। बदकिस्मती से बेपर्दगी आम हो चुकी है, मर्द और औरत मिल रहे हैं, हाथ मिला रहे हैं, बल्कि बताया जा रहा है आजकल तो गले तक मिलते हैं। अल्लाह अकबर। जरा सोचिए इस हदीस में क्या समझाया जा रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लिअन युतअना फ़ी रअसी अहदिकुम बिमिक़यातिन मिन हदीदिन कान खैरन लहू मिन अन यमस्सा इम्राअतन ला तहिल्लु लहू। ये अल-मुअजमुल कबीर जिल्द नंबर 20 और हदीस नंबर 486। हदीस नंबर 486 है। नाजरीन इस हदीस की शरह जरा सुनिएगा। हदीस पाक में लोहे की कील या सुई वगैरह को इसलिए खास किया गया है कि ये दूसरी तकलीफ पहुंचाने वाली चीजों के मुकाबले में ज्यादा तकलीफ पहुंचाने वाली है। गैर महरम यानी अजनबी औरत को फकत छूने का ये अजाब है, तो फिर उस शख्स का क्या हाल होगा जो इससे भी बढ़कर गुनाह करे, जैसे कि किसी औरत से बदकारी करना वगैरह। अल्लाह हम सबको इन हराम कामों से महफूज रखे। जवाब दुरुस्त दे दिया है। माशाअल्लाह। ये सेगमेंट भी कंप्लीट हुआ। आइए हमारे अरबी मेहमान की तरफ चलते हैं। अहलन व सहलन मरहबा। माशाअल्लाह हुजूर आप कैसे हैं? आपके आने की आपको हम जज़ाकल्लाह कहते हैं, शुक्रिया अदा करते हैं। बताइए आप कैसा लग रहा है? ये बच्चे तैयारी करके आए हैं और सवाल जवाब का सिलसिला जारी है और आप कई दिनों से फैज़ान मदीना में हैं, अपने कुछ तासुरात भी बताइए। أولا قال أهلا وسهلا ومرحبا بكم في باكستان وأنتم منذ أيام في فيضان المدينة، وماذا رأيتم هنا وما هي انطباعاتكم لمركز دعوة إسلامية وهذا البرنامج أيضا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك وعظم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بداية جزاكم الله عنا كل خير. ما شاء الله. إذا أردت أن تعرف كنز المعلومات الإسلامية عن الشريعة السمحاء فأتي إلى فيضان المدينة. سبحان الله. نعم. فما شاء الله ما وجدناه في فيضان المدينة هنا شيء يسر القلوب ويثلج الصدور ولله الحمد والمنة. من هنا إن شاء الله سينبثق النور المحمدي صلى الله عليه وآله وسلم. نعم. بمعية سيدي الشيخ محمد الياس حفظه الله، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يمد لنا بعمره آمين. وبمعية هؤلاء الشباب الذين تربوا وترعرعوا في كنفه، فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلكم إن شاء الله مشاعل نور لسائر البلاد الإسلامية. آمين آمين. جي. وبالنسبة للبرنامج ما شاء الله هذا البرنامج فيه يعني أشياء قيمة جدا، حينما تعلم كيف كان صلى الله عليه وآله وسلم وكيف كانت محبة الصحابة لرسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فمن هنا واجب علينا أن نعيش حياتهم وأن نعيش كما كانوا يعيشون في محبتهم لرسول الله، وأن نتعلم كيف كان عليه الصلاة والسلام بصفاته الخلقية
والخلقية عليه الصلاة والسلام، حتى نسير على هذه السنة الطيبة الطاهرة، ونكون في ذلك إن شاء الله خير خلف لما كان يعني تركنا عليه رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فلذلك النبي عليه الصلاة والسلام تركنا على شيء، قال وشوقاه لأحبابي، فنحن إن شاء الله أحباب النبي عليه الصلاة والسلام. ان شاء اللہ. جی فرقان فجزاكم الله عنا كل خير. جزاک اللہ. سب سے پہلے انہوں نے تو شکریہ ادا کیا کہ آپ نے دعوت دی اور ہم لوگ یہاں پر آئے. اور فیضان مدینہ ایک ایسی جگہ ہے جہاں پر دینی معلومات بہت زیادہ ہمیں حاصل ہوتی ہے الحمدللہ. اور پھر آنے کے بعد جو میں نے یہاں پر دیکھا ہے ماشاءاللہ دین کا جس طریقے سے کام ہو رہا ہے، اللہ تعالیٰ اس میں مزید برکت نصیب فرمائے. اور یہ جو آپ کا ایک پروگرام چل رہا ہے جس میں معلومات کا ایک خزانہ ہے، اور یہ جو بچے پڑھ رہے ہیں، سیکھ رہے ہیں، اور جو کچھ بھی یہاں پر سوال کے جوابات دے رہے ہیں، ماشاءاللہ مجھے دیکھ کے بہت خوشی ہوئی. اللہ تعالیٰ اس میں خوب خوب مزید برکت نصیب فرمائے. آمین. اب فرقان میں نام بھی حضرت کا اور ان کا کچھ تعارف بھی ہو جائے. شیخ کا نام شیخ عبداللہ الراعی، اصل تو یہ سوریہ شام سے ہیں اور آج کل ترکی میں ہوتے ہیں. اور دعوت اسلامی کا ایک مرکز ہے ترکی میں، اس مرکز میں یہ امام و خطیب ہیں، اور وہاں پر دعوت اسلامی کے ایز اے مبلغ وہاں پر کام بھی کرتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. دعوت اسلامی صرف پاکستانیوں کی نہیں، دعوت اسلامی صرف اردو بولنے والوں کی نہیں، دعوت اسلامی صرف حنفیوں کی نہیں، یہ ہر عاشق رسول کی دعوت اسلامی ہے. دعوت اسلامی صرف اتاریوں کی بھی نہیں ہے. ہاں، ہر عاشق رسول ہمارا ہے. ہر پیر صاحب جو صحیح عقیدے والے ہیں اور ان کے مریدین ہیں، سب ہمارے سر کے تاج ہیں. ہم سب نے مل کر انشاءاللہ شیطان کا مقابلہ کرنا ہے اور سنت رسول کی خدمت کرنی ہے. بہت شکریہ حضور آپ کا. میں چاہوں گا، مجھے پتہ چلا ہے حضرت بہت اچھے نعت خواں بھی ہیں، تو ابھی ویسے بھی ہماری نعت خوانی کا سیگمنٹ ہے، تو اردو نعت کے ساتھ ساتھ 2 اشعار ہم ان سے عربی نعت کے بھی سنیں گے. ناظرین آئیے ہم اب نعت خوانی کی طرف چلیں گے. پہلے اسکور بورڈ ہمیں بتا دیا جائے، اور دونوں ٹیموں سے گزارش ہے آگے تشریف لے آئیں. نعت خواں اسلامی بھائی بھی آ جائیں اور ہمیں انشاءاللہ نیک اعمال کا جائزہ بھی ہوگا. جی جی 24 نمبر ہے کراچی والوں کے، 26 نمبر ہے بھلوال والوں کے. اب انشاءاللہ پہلے نیک اعمال کا جائزہ ہوگا اور پھر انشاءاللہ عز و جل ہم انشاءاللہ نعت خوانی کی طرف چلیں گے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. اپنے اپنے نیک اعمال کے رسالے نکال لیجئے. اچھی اچھی نیتوں کے ساتھ انشاءاللہ نیک اعمال کا جائزہ کریں گے انشاءاللہ عز و جل. اچھی اچھی نیتیں کی، 5 نمازیں با جماعت ادا کی، ہر نماز سے قبل نماز کی دعوت دی، رات میں سورہ ملک پڑھیا سن لی، ہر نماز کے بعد آیت الکرسی تسبیح فاطمہ سورہ اخلاص پڑھی، کنز الایمان سے 3 آیات یا صراط الجنان سے 2 صفحات مع ترجمہ و تفسیر پڑھی یا سن لیے، شجرے کے اورات پڑھے، 313 بار درود شریف پڑھے، آنکھوں کو گناہوں سے بچایا، کانوں کو گناہوں سے بچایا، فضول نظری سے بچتے ہوئے نگاہیں نیچی رکھی، 12 منٹ مکتبۃ المدینہ کی اصلاحی کتاب پڑھی، اذان و اقامت کا جواب دیا، غصے کا علاج کیا، اپنا جائزہ کیا، اپنے نگران کی اطاعت کی، آپ اور جی کہہ کر بات کی، مدرسۃ المدینہ بالغان میں پڑھایا، عشاء کی جماعت سے 2 گھنٹے میں گھر پہنچ گئے، 2 گھنٹے دینی کاموں پر صرف کیے، فجر کے لیے جگایا، دوسروں کے گھروں میں جھانکنے سے بچے، گھر درس ہوا، مسجد درس دیا یا سنا، سنت کے مطابق لباس پہنا، زلفیں رکھنے کی سنت پر عمل ہے، 1 مشت داڑھی ہے، گناہ ہونے کی صورت میں فوراً توبہ کی، سنت کے مطابق کھانا کھایا، مسلمانوں کو سلام کیا، کچھ نہ کچھ سنتوں پر عمل کیا، ظہر کی سنت قبلیہ فرض سے پہلے ادا کی، تہجد یا صلاۃ اللیل پڑھی، اوابین یا اشراق و چاش پڑھی، عصر یا عشاء کی سنت قبلیہ پڑھی، 12 دینی کاموں میں سے 1 دینی کام کی ترغیب دلائی، دوسروں سے مانگ کر چیزیں استعمال تو نہیں کی، جھوٹ، غیبت اور چغلی سے بچے، کچھ نہ کچھ وقت مدنی چینل دیکھا، ذاتی دوستی تو نہیں کی، وقت پر قرض ادا کر دیا، عاجزی کے ایسے الفاظ تو نہیں بولے جن کی تائید دل نہ کرے، صفائی اور سلیقے کا خیال رکھا، مسلمانوں کے عیوب کی پردہ پوشی کی، بعد فجر تفسیر سننے سنانے کے حلقے میں شرکت کی،
کچھ نہ کچھ جائز کام سے پہلے بسم اللہ پڑھی، چوک درج دیا یا سنا، والدین اور پیر و مرشد کو ایصال ثواب کیا، اسراف سے بچے، ٹریفک قوانین کی پابندی کی، تنظیمی طریقہ کار کے مطابق مسئلہ حل کیا، زبان کے گناہوں سے بچے، فضول باتوں سے بچے، مذاق، مسخری، طنز، دل آزاری اور کہکہ لگانے سے بچے، امامہ شریف باندھا، ماں باپ کا ادب کیا۔ اللہ کریم ہم سب کو نیک اعمال پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ علیہ وسلم۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، الحمدللہ عز وجل ہم نے نیک اعمال کا جائزہ بھی لے لیا۔ ناظرین، جیسے بات ہو رہی تھی کہ دنیا بھر میں لوگ الحمدللہ مدنی چینل اور پھر ذہنی آزمائش کو دیکھتے ہیں۔ اس وقت مجھے کوریا سے میسج آیا ہے کہ رات تقریباً 2 بج رہے ہیں اور مائنس ٹیمپریچر ہے، مگر ہم سب گھر والے مل کر مدنی چینل پر ذہنی آزمائش دیکھ رہے ہیں۔ تو الحمدللہ لوگ راتوں کو جاگ کر بھی مدنی چینل دیکھتے ہیں۔ اللہ ان کی محبتوں کو بھی سلامت رکھے اور ہم سب کو اس کی برکت نصیب فرمائے۔ آئیے ناظرین اب نعت رسول سنتے ہیں انشاءاللہ۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ صلوات و سلام علیک یا رسول صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ ایک روز ہوگا جانا انشاءاللہ سرکار کی گلی میں، ایک روز ہوگا جانا سرکار کی گلی میں، ہوگا وہی ٹھکانا سرکار کی گلی میں۔ صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ کو پاس کچھ نہیں گئے لیکن یہ دیکھ لینا، کو پاس کچھ نہیں گئے لیکن یہ دیکھ لینا، ایک دن مجھے زمانہ، ایک دن مجھے زمانہ سرکار کی گلی میں۔ صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ سمجھے کہ نیازی ان کی کرم نوازی، سمجھے کہ ہم نیازی ان کی کرم نوازی، جس دن ہوئے روانہ، جس دن ہوئے روانہ سرکار کی گلی میں۔ صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ مجھے بلا لو شگے مدینہ، یہ ہجر کا ستارہ ہے، مجھے بلا لو شگے مدینہ، مجھے بلا لو شگے مدینہ، یہ ہجر کا ستارہ ہے، میں در پہ آؤں یہی تو ارمان، میں در پہ آؤں یہی تو ارمان، دل میں طوفان مچا
مجھے بلا لو شگے مدینہ یہ ہجر کا ستارہ ہے میں در پہ آؤں یہ تو ارمان میں در پہ آؤں یہ تو ارمان دل میں طوفان مچا رہا ہے مجھے بلا لو شہر مدینہ ایک وقت ہوئی جدائی کو دے دو رخصت شاہ مدینے کی میں نو مجبوریاں دوریاں نے مارے صد لو مدینے آقا کرو مہربانیاں مجھے بلا لو شگے مدینہ یہ ہجر کا ستارہ ہے میں در پہ آؤں یہ تو ارمان میں در پہ آؤں یہ تو ارمان دل میں طوفان مچا رہا ہے فرقت طیبہ قلب مزمگل جاتا کاش گنبد خضرا دیکھنے کو مل جاتا دم میرا نکل جاتا ان کے آستانے پر ان کے آستانے کی خاک میں مل جاتا فرقت مدینہ نے وہ دیے مجھے صدمے گوگوں پر اگر پڑتے گوگوں بھی تو ہل جاتا میں در پہ آؤں یہ تو ارمان دل میں طوفان مچا رہا ہے مجھے بلا لو شگے مدینہ یا مصطفیٰ اب اذن حاضری کا کر لوں نظارہ کر میں آپ کی گلی کا دل رو رہا ہے جن کا آنسو چھلک رہے ہیں ان عاشقوں کا صدقہ بلوائے مدینہ روزے کو دیکھنے کو آنکھیں ترس گئی ہیں والی مدینہ جلدی بلائیے نا ایک بار پھر دکھا دو رمضان میں مدینہ بے شک بنا لو مہمان دو گھڑی کا مجھے بلا لو شگے مدینہ یہ ہجر کا ستارہ ہے میں در پہ آؤں یہ تو ارمان میں در پہ آؤں یہ تو ارمان دل میں طوفان مچا رہا ہے مجھے بلا لو شگے مدینہ اور کیسے کہ نہ دشوار یہ جنائی
تک شغار سائی ہے سہن دشوار یہ جدائی میری ہو در تک شغار سائی نہیں بھروسہ ہے زندگی کا نہیں بھروسہ ہے زندگی کا یہ دل میرا ڈوبا جا رہا ہے نہیں بھروسہ ہے زندگی کا یہ دل میرا ڈوبا جا رہا ہے مجھے بھلا لو شہ مدینہ اور یہی تو حسرت رہی دل میں مجھے اجل بھی وہاں پہ آئے جہاں پہ آقا ہے پیارا روضہ جہاں پہ آقا ہے پیارا روضہ جہاں پہ آقا ہے پیارا روضہ یہی
صبا جو پھیرا ہوئے جانا، صبا جو پھیرا ہوئے جانا، تو غم زدہ کا سلام کہنا۔ یہ عرض کرنا غلام عطار کب مدینے کو آ رہا، آقا سے عرض کرنا، جو مدینے جا رہے ہیں ان سے بھی عرض کرتے ہیں کہ یہ کہنا آقا بہت سے عاشق تڑپتے سے چھوڑ آیا ہوں، بلاوے کے منتظر ہیں لیکن نہ صبح آیا نہ شام آیا۔ مدینے پاک قافلے مسلسل جا رہے ہیں، مگر ہم میں سے کئی ایسے لوگ ہیں جو تڑپ رہے ہیں، پکاریے ان کو، التجا کرتے رہیے، انشاءاللہ بنے گا جانے کا پھر بہانہ، انشاءاللہ بنے گا جانے کا پھر بہانہ، کہے گا کر کوئی دیوانہ، چلو نیازی تمہیں مدینے، مدینے والے بلا رہے، انشاءاللہ آقا ضرور بلائیں گے۔ ہم درود پاک پڑھتے رہیں، ان کی بارگاہ میں عرض کرتے رہیں انشاءاللہ۔ ہمارے ساتھ عربی بولنے والے بھی بہت خوبصورت آواز کے مالک نعت خواہ موجود ہیں انشاءاللہ۔ میرے آقا کی زبان میں انہی کی شان میں آئیے کچھ اشعار سنتے ہیں انشاءاللہ۔ وجميل سيدنا النبي وجميل وأجمل منك لم تر قط عين الله الله وأكمل منك لم تلد النساء الله الله وأجمل منك لم تر قط عين الله الله وأجمل منك لم تلد النساء الله الله خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من كل عيب خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء قمر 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 سيدنا النبي قمر وجميل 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 سيدنا النبي وجميل وريق المصطفى يشفي العليل الله الله وعين علي فخذها دليلا الله الله وريق المصطفى يشفي العليل الله الله وعين قتادة فخذها دليلا الله الله تفل في البئر أضحى سلسبيلا تفل في البئر أضحى سلسبيلا تفل في البئر أضحى سلسبيلا وصار لصحبه خمرا مداما قمر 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 سيدنا النبي قمر وجميل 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 سيدنا النبي وجميل سبحان الله وكف المصطفى كالورد نادي الله الله عطرها يبقى إذا مست أيادي الله الله كف المصطفى
كالورد نادي الله الله عطرها يبقى إذا مست أيادي الله الله وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد وعم نوالها كل العباد حبيب الله يا خير البرايا قمرون قمرون قمر سيدنا النبي قمرون وجميل والله جميل وجميل وجميل سيدنا النبي وجميل سبحان اللہ سبحان اللہ کیا بات سبحان اللہ ماشاء اللہ قمر کہتے ہیں چاند کو جمیل کہتے ہیں خوبصورت کو میرے آقا کی شان بیان ہو رہی تھی اور کس پیارے انداز میں اور شروع میں نے جو شعر پڑھا ایکچولی وہ شعر حضرت حسان بن ثابت نے نبی پاک کی شان میں لکھا وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ سبحان اللہ لوگ کہتے ہیں نعت خوانی کیوں کرتے ہو ارے یہ تو صحابہ کے زمانے سے جاری ہے اور حضرت حسان بن ثابت کیا کہتے ہیں حضور آپ جیسا حسین میری آنکھ نے دیکھا ہی نہیں ہے آپ جیسا جمیل کسی ماں نے جنا ہی نہیں ہے اللہ نے آپ کو سارے عیبوں سے پاک پیدا فرمایا بلکہ آپ لکھتے ہیں اللہ نے ایسا بنایا جیسا آپ چاہتے تھے تو سبحان اللہ نعت خوانی کا سلسلہ جاری ہے اور قیامت تک جاری رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا پڑے خاک ہو جائیں چل جانے والے پڑے خاک ہو جائیں چل جانے والے الحمدللہ باتیں مدینے کی ہو رہی ہیں نبی پاک کا ذکر خیر ہو رہا ہے ذہنی آزمائش بھی ایک وسیلہ بنتا ہے عاشقان رسول کے مدینے جانے کا سیزن 14 میں کچھ اسلامی بھائیوں کے مدینے کے ٹکٹ کا اعلان ہوا تھا ایک عاشق رسول ایک اسلامی بھائی مدینہ پاک میں موجود ہے اور انہوں نے وہاں سے ہمارے لیے کوئی پیغام بھیجا ہے آئیے سنتے ہیں ذہنی آزمائش سیزن 14 سیزن 14 میں مجھے حصہ لینے کی سعادت حاصل ہوئی الحمدللہ حصہ لیا اور کوارٹر فائنل تک پہنچے تھے ویسے تو بظاہر طور پر ہم ہار گئے لیکن ایک اسلامی بھائی انہوں نے یہ میسج کیا تھا کہ مجھے مدینہ شریف کا ٹکٹ پیش کر دیا الحمدللہ آج میں نے عمرہ بھی کر لیا ہے اور اللہ پاک کی رحمت سے اسلام کے دربار میں بھی حاضر ہو گیا ہوں الحمدللہ مدینہ شریف کی حاضری بھی کی سعادت بھی مجھے عطا ہو گئی میں بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں اسلامی بھائی کا کہ جنہوں نے یہ اتنا بڑا احسان کیا انہوں نے مدینہ شریف کا ٹکٹ کی پیشکش کی اللہ پاک کو جزائے خیر بھی عطا فرمائے اللہ پاک حلال میں عطا فرمائے جو بھی ان کی جائز بڑھاتے ہیں اللہ پاک ان پر رحمت کی نظر فرمائے ماشاءاللہ مدنی چینل کے سلسلوں کے ذریعے بھی لوگ مدینے پہنچتے اور مدنی چینل کے سلسلے ذہنی آزمائش میں مختلف عاشقان رسول ان طلباء کے لیے اعلان کر دیتے اور دیکھیں پہنچنے والے پہنچ جاتے ہیں اللہ ہمیں بھی اس در کی جلدی جلدی بادب حاضری نصیب فرمائے آئیے ناظرین کچھ کالز بھی ہیں اور بچوں کے ذہنی آزمائش کے حوالے سے بھی کوئی ویڈیو کلپ ہے وہ بھی دیکھتے ہیں کے لیے آج کا سوال یہ ہے کہ تکبر کسے کہتے ہیں حق کی مخالفت اور لوگوں کو حقیر جاننے کا نام تکبر ہے آپ کا جواب بالکل درست ہے سبحان اللہ جسمان آپ سے سوال یہ ہے کہ جمائی کے بارے میں حدیث بتائیں بسم اللہ الرحمن الرحیم نبی کریم خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کا مفہوم یہ ہے کہ جب کوئی جمائی لیتا ہے تو شیطان اس سے ہنستا ہے سبحان اللہ آپ کا جواب بالکل درست ہے سبحان اللہ چلے جناب گھر گھر ذہنی آزمائش جاری ہے اگر آپ کے گھر میں بھی ذہنی آزمائش ہو رہا ہے تو اپنی ویڈیوز بھیج سکتے ہیں اسکرین پر نمبرز ہیں انشاءاللہ ہم ان کی دل جوئی کے لیے چلائیں گے آئیے ناظرین کچھ کال سلسلے میں شامل کرتے ہیں میرا نام مزاب رحمت ہے میں میرپور میں ہوں حبیب بھائی آج میں آپ سے سوال ہے سر میں اس کے بول سے سوال کروں گی کلام فلاح وسائل بخشش میں سے ہمارے پیر
शेर सुनाइए, यहाँ से कोई भी एक शेर सुनाइए। जज़ाकल्लाहु खैरा, आमीन। वसाइल बख्शिश में से या मुस्तफ़ा खुदारा दो इज़्न हाज़री का, कर लूँ नज़ारा आकर मैं आपकी गली का। अल्लाह इंशाअल्लाह मुर्शिद के इस शेर की बरकत से हमें हाज़री मदीना अता फरमाए। एक और कॉल दीजिएगा। सिलसिला ज़हनी आजमाइश माशा अल्लाह अज़्ज़ा वजल सीज़न 15 माशाअल्लाह पहले से भी ज़बरदस्त सिलसिले रुकन शुरा आपके हो रहे हैं। अल्लाह पाक इन सिलसिलों को बारगाहे रब्बुल इज़्ज़त में कबूल फरमाए। आज हमारे बलवाल की टीम है, हम भी बलवाल से ही बिलोंग करते हैं, तो मैं बलवाल टीम की सपोर्ट करता हूं और दुआ भी करता हूं कि अल्लाह पाक हमारे बलवाल की टीम को मदीना पाक की हाज़री नसीब फरमाए। और रुकन शुरा की बारगाह में अर्ज़ है कि हुजूर आपको याद है कि आपकी भी शहर बलवाल आमद हुई थी और बलवाल वालों ने एक शानदार इस्तकबाल किया था आपकी आमद पे, अगर याद हो तो इरशाद फरमाइए। जज़ाकल्लाह। जी जी, मुझे भलवाल वालों का प्यार याद है, बल्कि इस वक्त भी ज़बरदस्त इसरार है उनका कि ज़हनी आजमाइश का एक लाइव मुकाबला भलवाल में दिया जाए। अब देखिए भलवाल की टीम कहाँ तक पहुँचती है, फिर गौर करेंगे। अब सुना है कि वहाँ धुंध भी काफ़ी है और सर्दियाँ भी बढ़ती जा रही हैं, तो अभी हम गौर कर रहे हैं कि इस बार पंजाब में सिलसिले लेकर जाएँ या सिंध और कराची में ही आउटडोर सिलसिले करें। ये अंडर कंसिडरेशन है जिस पर मशवरे जारी हैं। एक और कॉल दीजिएगा। मेरा नाम शहीर अत्तारी है, मैं तहसील जंड से बात कर रहा हूँ। ज़हनी आजमाइश मुझे बहुत अच्छा लगता है, उसका मंच भी बहुत ही प्यारा है, इसमें मुझे बहुत सा दीन हासिल होता है। आज मैं कराची की टीम को सपोर्ट करता हूँ। चले भाई, जज़ाकल्लाहु खैरा। कराची वाले भी घबराए ना, सपोर्टर आपके भी हैं। एक आखिरी कॉल दे दें, फिर सिलसिले को लेकर आगे चलते हैं। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम फातिमा तुलजारा है, मैं लाहौर से अर्ज कर रही हूँ। प्यारे अब्दुल हबीब अंकल, मेरा आपसे ये सवाल है कि क्या ज़हनी आजमाइश क्विज एप्लीकेशन छोटे बच्चे भी यूज कर सकते हैं? जी, अपने अम्मी अब्बू की इजाज़त से, अगर वो इजाज़त दें तो यूज़ करें इंशाल्लाह, क्योंकि बच्चों के हाथ में मोबाइल हम देते तो किसी और काम के लिए, मगर वो चले कहीं और जाते हैं, तो इसलिए बेहतर ये कि अम्मी अब्बू के साथ बैठ के यूज़ कर लें, सवाल के जवाब दे दें, फिर मोबाइल शराफत से वापस भी कर दें। चलें जनाब, चलते हैं अगले प्रोग्राम को बैंड करते हैं। माशाल्लाह दोनों टीमों से गुजारिश है आगे जाके तशरीफ़ रखें, और माशाल्लाह हमारे अरबी शेख तशरीफ़ लाए हैं, उनके लिए तोहफ़ा भी हमारी मजलिस की तरफ से। जज़ाकल्लाह। चले जनाब, स्कोर बोर्ड दिखाया हमें इंशाल्लाह। जनाब 24 नंबर हैं कराची वालों के, 26 नंबर हैं भलवाल वालों के। अब आखिरी दो सेगमेंट फैसला कर देंगे कौन सी टीम ने आगे जाना है। बहुत ही इंटरेस्टिंग सेगमेंट है, कुरान में मज़कूर हैवानात। जनाब कुछ नंबर स्क्रीन पर दिखाए जाएंगे, उन नंबर्स पर आप जब स्टॉप कहेंगे हम स्टॉप कर देंगे, और उसके पीछे जो जानवर या मखलूक होगी उसके बारे में आपसे सवाल किया जाएगा। मगर इस सिलसिले की अच्छी बात यह है कि जिन भी मखलूकात, जिन भी हैवानात को आपको दिखाया जाएगा, ये वही होंगे जिनका जिक्र कुरान में मौजूद है। बताइए जनाब। जी स्टॉप। स्टॉप कर दिया जनाब। 2 नंबर के पीछे कौन सा जानवर है जनाब? घोड़ा आ गया है। सवाल जी, मछली जी, घोड़े के बारे में सवाल कीजिएगा, स्क्रीन पर दिखाएंगे। मैंने सवाल करना है? अच्छा, घोड़ा जंग के दौरान कौन सी तस्बीह पढ़ता है? अल्लाहु अकबर। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हुमा फरमाते हैं कि जब घोड़ा मैदान जंग में होता है तो वो ये तस्बीह करता है, सुब्बूहुन कुद्दूसुर रब्बुना व रब्बुल मलाइकति वर्रूह। सुब्बूहुन कुद्दूसुन रब्बुल मलाइकति वर्रूह। आपका जवाब हम दुरुस्त मान रहे हैं। कराची वालों की बारी है जनाब, नंबर पसंद करेंगे, नंबर दिखाए जाएं। स्टॉप। जनाब
स्टॉप 3 नंबर पर हुआ है। 3 नंबर के पीछे कौन सा जानवर है जनाब? ये तो बकरी। जी सवाल कीजिए। बकरी का जिक्र कुरान पाक की किस सूरत में है? नाज़रीन शायद बहुत सारों के लिए नई बात होगी कि बकरी का जिक्र कुरान में भी है और कहाँ मौजूद है। सूरह ताहा आयत नंबर 18 में। सूरह ताहा आयत नंबर 18। जवाब बिल्कुल दुरुस्त दे दिया है। अब बारी है फिर भलवाल वालों की, बताइए जनाब। स्टॉप। स्टॉप 5 नंबर पे जाकर हुआ है। चूंटी आ गई है जनाब, अंग्रेजी में जिसे आंट कहते हैं। जी चूंटी का तस्किरा सूरह नमल की किस आयत में है? सूरह नमल की आयत नंबर बताएं। सूरह नमल की आयत नंबर 18 में। जनाब नमल चूंटी को कहते हैं। कमाल देखें, चूंटी के नाम से गोया पूरी सूरत है और आयत नंबर 18 में उसका जिक्र है। जवाब दुरुस्त दे दिया है जनाब। बारी अब कराची वालों की है। मुकाबला बड़े दिलचस्प मरहले में दाखिल हो गया है। कराची वालों बताइए कौन सा नंबर पसंद करेंगे? स्टॉप। 6 नंबर। मकड़ी आ गई है जनाब। मकड़ी का कल भी जिक्र हुआ था। अब सवाल बताइए, मकड़ी के लिए कौन सा सवाल है हमारे पास? कुरान पाक में मकड़ी के नाम की एक सूरत है, उसका नाम बताएं। सूरह अनकबूत। सूरह अनकबूत। जवाब ये भी दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह। ये सेगमेंट भी कंप्लीट हुआ। कुरान में मज़कूर हैवानात का जिक्र और उसकी मालूमात। नाजरीन एक बार फिर हम चलेंगे स्कोर बोर्ड की तरफ और फिर शुरू करेंगे आखिरी सेगमेंट जो आज भी फैसला करेगा कि किस टीम ने आगे जाना है। दिखाइए। चले जनाब, हाजरीन से एक सवाल और कर लेते हैं। आज ताजरान भी आए हैं, जरा ताजरान से कुछ सवाल कर लेते हैं। ये बताइए, जब जानवरों की ही बात हो रही है, हैवानात की बात हो रही है, किस नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह पाक के हुक्म से मछली ने निगल लिया था? उस नबी का नाम बताएं। मैं चाहूंगा अगर जो ताजरान इस्लामी भाई आए उनमें से कोई जवाब दे दें तो कोई तोहफा वो भी ले जाएं। किस नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह पाक के हुक्म से मछली ने निगल लिया था? जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मोहम्मद उसामा तारी लांडी बाबा मार्केट से। जी हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम। जवाब दुरुस्त दे दिया है। सुभान अल्लाह। इनको गुफ्तगू के आदाब ये किताब तोहफे में दी जा रही है। मदरी चैनल के नाजरीन इस पे 18% डिस्काउंट भी है। 25 नवंबर तक आप चाहें तो घर बैठ कर भी ये किताब हासिल कर सकते हैं। माशाल्लाह। जो शफीक भाई के हाथ में किताब है, मकतबतुल मदीना ने इस किताब का खूबसूरत हमारे लिए प्रोमो भी भेजा है। आइए वो हम देखते हैं। कम्युनिकेशन जैसे मौजू पर मकतबतुल मदीना की बेहतरीन किताब गुफ्तगू के आदाब ज़हनी आजमाइश सीजन 15 के मौके पर 11 नवंबर से 25 नवंबर तक आप गुफ्तगू के आदाब किताब पर 18% डिस्काउंट से फायदा उठा सकते हैं। सिर्फ यही नहीं बल्कि आप ज़हनी आजमाइश के फाइनल में होने वाली कुरानदाजी का हिस्सा भी बन सकते हैं और आप हासिल कर सकेंगे शेख तरीकत अमीर अहले सुन्नत दामत बरकातुहुमुल आलिया के मुबारक हाथ से लिखी हुई नसीहत और दस्तखत वाली किताब भी। तो फिर देर क्यों, अभी मकतबतुल मदीना विजिट कीजिए और किताब गुफ्तगू के आदाब हदियतन तलब कीजिए। घर बैठे मंगवाने के लिए अभी राब्ता करें। माशाल्लाह जनाब, बड़ी खूबसूरत किताब है, जरूर हासिल कीजिए। नाज़रीन आइए एक बार फिर देखते हैं स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। 28 नंबर कराची के, 30 नंबर भलवाल के। आखिरी सेगमेंट है जो ये फैसला करेगा किस टीम ने आगे जाना है। सेगमेंट का नाम है सफर है मगर अकेले। जनाब दोनों टीमों से गुजारिश है अपनी जगह पर खड़े हो जाएंगे। एक इस्लामी भाई भलवाल से कराची और कराची वाले भलवाल। आज कोई टिकट नहीं ली जाएगी आपसे, फ्री में सफर कर लीजिए और आसपास दोनों टीमों के पास चले जाइए। जनाब सिर्फ
ایک اسلامی بھائی کی جب باری ہوگی تو اسی نے جواب دینا ہے, کسی سے مشورہ نہیں کرنا. 5 سوال ہوں گے, صحیح کہنا ہے یا غلط کہنا ہے, مگر جلدی کہنا ہے. دیر کریں گے تو ہو سکتا ہے آپ کا سوال اسکپ کر دیا جائے. کوئی کسی کو اشارہ بھی نہیں کرے گا, صرف اپنی طرف اپنے سوال کی طرف توجہ رکھنی ہے. بلال بھائی بھلوال سے ہیں, آپ تیار ہیں؟ خواجہ غریب نواز سلسلہ نقش بندیہ کے بانی ہیں. غلط. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ہجرت کی رات دار ارقم میں قیام فرمایا. صحیح. نماز کی شرائط 6 ہیں. صحیح. نون ساکن اور تنوین کے 2 قاعدے ہیں. صحیح. جہنم کے داروغہ کا نام مالک علیہ السلام ہے. صحیح. جناب غلطیاں ہوئی ہیں, اب دیکھنا ہے. 2 غلطیاں کر گئے ہیں بھلوال کے اسلامی بھائی. کراچی کے اب حسنین کی باری ہے. حسنین بھائی آپ تیار ہیں؟ جنت المعالی مدینے میں ہے. غلط. سورہ رحمان کو قرآن کی دلہن کہا جاتا ہے. صحیح. قرآن پاک میں لفظ محمد 4 بار آیا ہے. غلط. عصمت سرما لگانا سنت ہے. صحیح. قرآن پاک کا دل سورہ یاسین کو کہا جاتا ہے. صحیح. جناب ایک غلطی کی ہے, 4 نمبر حاصل کر لیے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا اب بھی 1 نمبر سے کراچی پیچھے ہے. اب باری ہے بھلوال والوں کی. نعمان کی باری ہے. جی نعمان بھائی. حضرت علی کو عراق کے شہر کوفہ میں شہید کیا گیا. صحیح. کفریہ کلمات کے بارے میں سوال و جواب امیر اہل سنت کی تصنیف ہے. صحیح. جنگ بدر کی فتح کے دن نبی پاک کی صاحبزادی حضرت فاطمہ کا وصال ہوا. غلط. سورہ غافر سورہ مومن کا دوسرا نام ہے. صحیح. حضرت خضر علیہ السلام 100 سال سونے کے بعد بیدار ہوئے تھے. غلط. جناب 5 کے 5 صحیح جواب دے دیے ہیں. شاندار کم بیک کیا ہے بھلوال والوں نے. اب باری آصف بھائی کی ہے, کراچی ٹیم سے تعلق ہے. حنبلی امام مالک رحمت اللہ تعالی علیہ کے مقلد ہیں. صحیح. شب برات شعبان کی 15 تاریخ کو ہوتی ہے. صحیح. امیر اہل سنت 26 سفر کو پیدا ہوئے. غلط. رجب المرجب 7واں مہینہ ہے. صحیح. سورہ ملک 30ویں پارے میں ہے. غلط. جناب ایک غلطی غالباً کی ہے, 4 نمبر حاصل کیے ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا اب بھی 2 نمبر کا فرق ہے. اب کراچی کے اسلامی بھائی کی باری ہے, بلکہ بھلوال کے اسلامی بھائی کی باری ہے. یہ آخری اسلامی بھائی فیصلہ کر دیں گے کون سی ٹیم آگے جائے گی. بھلوال کے اسلامی بھائی موجود ہیں وہاں پر, جن کا نام عاطف ہے. عاطف آپ تیار ہیں؟ عید الفطر 10 شوال کو ہوتی ہے. غلط. ویسے کرنی رضی اللہ عنہ صحابی نہیں ہیں. صحیح. مدنی چینل کا آغاز 12 ربیع الاول کو ہوا ہے. صحیح. مفتی دعوت اسلامی مرحوم حاجی فاروق اتاری کا مزار حیدرآباد میں ہے. غلط. امام حسین کا مزار شام میں ہے. صحیح. اللہ 2 غلطیاں کر دی ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا کہ کراچی کے اسلامی بھائی اگر 5 کے 5 صحیح جواب دے دیں تو مقابلہ برابر ہو سکتا ہے. ایک بھی غلطی کی گنجائش نہیں ہے. یہ فیصلہ ہو جائے گا. اور اب باری ہے کراچی کے اسلامی بھائی کی. 5 سوال ہیں جناب. صراط الجنان تفسیر کی پہلی جلد 4 پاروں پر مشتمل نہیں ہے. صحیح. نماز کے احکام کتاب میں امیر اہل سنت کے 12 رسالے موجود ہیں. صحیح. ذہنی آزمائش سیزن 1 ربیع الاول کے موقع پر ہوا تھا. غلط. ذہنی آزمائش کا سیزن 2 زمزم نگر حیدرآباد نے نہیں جیتا تھا. صحیح. بیت المقدس مسلمانوں کا قبلہ اول ہے. صحیح. اللہ 2 غلطیاں ہوئی ہیں. اس کا مطلب یہ ہوا آج کا مقابلہ بھلوال والے جیت گئے ہیں. اذکر اللہ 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 اللہ. آج مجھے ایک اور بات سیکھنے کو ملی کہ دونوں ٹیمیں بالکل برابر ہی ہوتی ہیں. کبھی بھی شروع میں غلطی نہیں ہونی چاہیے, چاہے وہ سوالات ہوں یا اشعار ہوں. بعض اوقات ایک غلطی 1-2 نمبر سے پیچھے رہ جانا اگلے سٹیج کے جانے کے لیے بڑا بھاری پڑ جاتا ہے. اور ایسا ہی آج کراچی کے ساتھ ہوا. باقی تو آلموسٹ برابر رہے, لیکن وہ جو 2 نمبر تھے وہ ان کو بڑے مشکل میں ڈال گئے. بہرحال اسی کا نام ذہنی آزمائش ہے. کراچی والوں کو ایک موقع ضرور ملے گا, تیاری کر کے آئیے گا. کیا معلوم اگلے سٹیج پر آپ چلے جائیں. دونوں ٹیموں سے گزارش ہے آگے تشریف لائیں. آئیے دیکھتے ہیں مدنی چینل کے ویورز کی خاص طور پہ ذہنی آزمائش کوئز اپلیکیشن پر رائے کیا تھی, کراچی یا بھلوال. جی صرف 24% ووٹ تھے بھلوال کے, 75% رائے کراچی کی تھی. مگر معاملہ الٹ گیا جناب, اور بھلوال والے آگے بڑھ گئے ہیں. اب اسلامی بھائی تو سارے ہی بہت اچھے ہیں, کس کو دیا جائے جناب. بھلوال کے عاطف بھائی کدھر ہیں, آگے آ جائیں. ماشاءاللہ یہ بڑی اچھی ان کی کارکردگی رہی, ان کو یہ ہم سرٹیفکیٹ دے رہے ہیں. ناظرین آئیے دکھاتے ہیں آپ کو ذہنی آزمائش کوئز اپلیکیشن کی قرآن اندازی. علم کی شمع لیے پھر جگمگایا ہے. ذہنی آزمائش دیکھو پھر سے آیا ہے. سوال یہ تھا سورہ کہف قرآن پاک کے کس پارے سے شروع ہوتی ہے؟ 15ویں پارے سے شروع ہوتی ہے. اب دیکھتے ہیں کتنے آئی ڈیز ہیں جو ہمارا کمپیوٹر سلیکٹ کر رہا ہے.
जनाब ये 5 आईडी सेलेक्ट हुई हैं और आखिर में वो नंबर है जहां पर आपने व्हाट्सएप या मैसेज करना है अपनी इस आईडी को। और अब चलते हैं जनाब, एक सवाल जो नाजरीन से हम करेंगे जिसका जवाब कल सिलसिला शुरू होने से पहले देना है। हजरत आयशा रदी अल्लाह ताला अन्हा की वालदा का नाम क्या है? नाजरीन आपने कल सिलसिला शुरू होने से पहले SMS के जरिए जवाब देना है। एक सवाल आपसे प्रोग्राम के शुरू में किया गया था, अब आइए उसका जवाब और उसकी कुरानदाजी वो इंशाअल्लाह अगले सिलसिले में, कल के सिलसिले में इंशाअल्लाह हम कर लेंगे। नाजरीन आपको दिखाते हैं कल मुकाबला किसके साथ है। दूर दराज से आए मुकाबला करने वाले, कोई दिखाएगा अपने हाफिजे के जौहर तो किसी की हाजिर जवाबी करेगी लाजवाब। ये सब देखने को मिलेगा आपको ज़हनी आजमाइश सीजन 15 में। जी हाँ, एक बार फिर मदनी चैनल के नाजरीन का मकबूल तरीन प्रोग्राम ज़हनी आजमाइश सीजन 15, जिसमें होंगी लाहौर और सियालकोट की टीम्स आमने सामने। 21 नवंबर 2023 बरोज मंगल रात 8:30 बजे बराह रास्त मदनी चैनल पर। माशाअल्लाह अमीर अहले सुन्नत की जलवागरी हो गई है, तो मदनी चैनल के नाजरीन अमीर अहले सुन्नत की बारगाह में अब बराह रास्त मदनी मुज़ाकरे का सिलसिला होगा। आइए अमीर अहले सुन्नत की बरकतें लूटते हैं। हुजूर अगर हमारी आवाज़ पहुँच रही हो तो हमारा सलाम कबूल कीजिए। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माशाअल्लाह हम सब के लिए दुआए बेहिसाब मगफरत भी फरमा दीजिए। आमीन। अल्लाह आपका साया सलामत रखे और आपको सेहत कामिला आजला नाफिया नसीब फरमाए। अल्लाहुम्मा आमीन। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया। माशाअल्लाह मदनी चल के नाजरीन मदनी मुज़ाकरे का सिलसिला है। पाकिस्तान भर से आइम्मा तशरीफ लाए हुए हैं और उनकी मजलिस के अब अल्लाह करे कि आने देते हूँ कि मेरे लगे बंदे चेहरे नजर नहीं आते। मैं ये सोचता भी हूँ कि अब बोलूँ ये क्या तरीक़ेकार है। तो ये बोलेंगे हम मुकाबले में, हमको आने देते हो कि नहीं। पहले आप वहाँ बना दो ना तरकीबा, जो भी आना चाहे उसको आने दिया जाए। हमारा कोई असम्बली इजलास थोड़ी है हुकूमत का। चले माशाअल्लाह सब इल्म दीन सीखे आगे। ज़हनी आज़माइश में जितने इस्लाम में मौजूद हैं सबको नीचे मदनी मुज़ाकरे में शिरकत किया। सब जाएं भाई इंशाअल्लाह। इधर उधर से आए हुए यार, कब मौका मिलेगा। सुभान अल्लाह, बलवाल वाले भाई माशाअल्लाह इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह खुसूसी दावत है। सुभान अल्लाह, ये खुसूसी है ना, ये मुर्शिद स्पेशली आए हुए हैं ना, सबको मुर्शिद ने बुलाया है। सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह हुजूर, जज़ाकल्लाह। मदनी मुज़ाकरे की तरफ चलते हैं मदनी चल के नाज़रीन। अच्छा, सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैहि